बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम ग्रानो कतुन को मातवई परीश खान तासो गोरो पखैर पख्तूनख्वा प हम पश्तवन माने ग्रानो कतुन को एज यूजुअल ना सिर्फ जबल के मां पूरा टीम तासो प खिदमत के दे वक्त हाजिर यू सहर वक्ती टाइम दा शपे डेर जोर शोर सरा द्रस दुरुस्त सरा बरान वशफे जिस तरह सहर वक्ती दन मौसम डेर बेहतर हो मतलब मुझे वेल रोजाना जवाब च मौसम बेहतर है आगा से बेहतरी नहीं पके उच नन कम मौसम बेहतर दा खो डेर तासो कतैशो बिकॉज सहर वक्ती दस या यखनी द फीलिंग मात्र चाहे यखनियान वाल कम सहारी आगा से सड़े सिलाई रवाने में मौसम डेर ज़बरदस्त और डेर खो ग्रानो कतन को खबर अबू को अवल हमेशा खबर कर वो सैड न्यूज़ में रहता है सैड न्यूज़ को तास टोल दा पाता जका चकतासो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया गोरो कतासो सोशल मीडिया गोरो कतासो सहम गोरो डेली बेसिस मांदे इवन के खल को मुझा व्हाट्सएप स्टेटसेस हम गोरो मोस्टली डेर ज़्यादा कम दा टेंशन दा डिप्रेशन दा और अजीबा को दिलश को हालात रवान दी हर सड़ा परेशान दा जस्ट बिकॉज ऑफ बिजली बिल होना और द पेट्रोल कीमत होने लासा ग्रानो कतन को बिजली बिल खबर को दा वाकई दे पैरा चकम द रिकॉर्ड न डेर ज़्यादा चकम लिमिट्स दी अगर क्रॉस शवी दी अगर रीजन दादा चकयो कस वल आते जरा बिल दा नु तकरीबन अगमान दे 50,000 चकम दागा टैक्स लगी दिलादा नो ग्रानो कतन को इट्स क्वाइट डिफिकल्ट अख कस पारा ना सिर्फ अख कस पारा चकम गरीब गया दिहाड़ी कई या चकम अख कस चकम मंथली 20,000 या 30,000 कटी बल्कि दा मुझा पारा हम डेर तकलीफ देदा को गुरु न मुझा हम बिल डेर जात रागलदा आर चावल बिल डेर जात रागलदा नो दे हवाले सर चकम दा आवाम च दे वक्त डेर जात गुस्सा दा डेर जात गदा मतलब तवील की चोस टोल पोलडू न रावजी द रीजन इस चेक दगा हालाती नो जाहिरी खबर द खलक सड़क मा दे राशि खल गरीबान को बयो बल वन स्टार्ट की ग्रानो कतन को वा खबर चकम मुझा तकरीदा माखल से आई थिंक सोगा आई एम नॉट श्योर कंफर्म नदा माता खुदा माता वाक्य मा फादर परनु वेला चे हरिपुर साइड पला पिंज चकम दी अफगानियान रुणो वो सिर्फ पता बिजली बिल लांजा व दा पेरा बेहतर जमा के आगे दोनों सख्त लांजा वशवा चिटोलो यो बल सरा उविस्तल नो मतलब बिजली बिल लासा खलक खुदकुशियां ने कई आए दिन चकम दो रिसेंटली बुजुर्ग वो गरीबी खुदकुशी उकड़ा बल बाबा च बिजली बिल खुदकुशी उकड़ा मैं दे खुदकुशियां ने कई माशुमान सारा मड़े लक दे वक्त डेर ज़्यादा चकम द टेंशन फैलाओ दा डेर डिप्रेशन डेर फ्रस्ट्रेशन फैलाओ दा खलक चकम दी डेर ज़्यादा परेशान दे तो कतन को खबर रखो नो दे वक्त खलक चकम दी हो सका अपनी मदद आपके तहत टोल चकम द प्रोडू न मांदे राहुआ तल और लग्या दी दे खिलाफ मुल्क गिर एहतजाज कई ना सिर्फ फुलो एरियाज खलक रोजी बल्कि पूरा मुल्क च दे मांदे एहतजाज चकम द स्टार्ट शवेदा खल को बिजली बिल नब्जा कड़ी दी उता डेर यो सैड न्यूज़ च मुल्क चे और खैर यो बला खबर हम द चकल वाई न चे आवाम चकम द तवज्जो हटा कवन या चकम द यो मुल्क बर्बाद वन नो आगे अवल इकोनॉमी खलक बर्बाद आई अब आया दा स्ट्रेटजी उस्ताद तो खपा छदा जक च मुल्क दुश्मन खुद डेर जाती दुश्मन नसरम डेर जाती नु कल हम च यो मुल्क बर्बाद वन कोशिश कीजिए अवल हो चकम द इकोनॉमी हो चकम द माशरती सिस्टम टोल डिस्टर्ब कई अगी न पस चकम नबी पागो अवाम मांदे अटैक कीजिए अल्लाह दे खैर की अल्लाह दे मुझे टोलो मांदे रहम की अल्लाह दे पाकिस्तान मांदे रहम की जक च कदगा हालात वो नो जाहिर खबर द खलक बिया जंगून न कई बिया बलांजे के यो बल बसर वली चंगोस द हालात रवान दी सरा और दाग खुदा ना ख्वास्त होश न पाकिस्तान की बड़ी तबाही स्टार्ट पशन ग्रानो कतन को दे वक्त राइट नाउ चकम निगरान वजीर आजम दा अगो हम दा ऑर्डर वर्कड़ा दा चकम दा 48 आवर्स चे जल्द अज जल्द चकम दा बिजली बिलुन के स्ट्रैटेजी जोड़ा की इस तरीका का जोड़ की चे एटलीस्ट खल को वाल चकम दा बिलान दी अगलक कम शी बिकॉज दो बर्डन हुई कस 15,000 घटी और मंथली बिल 30,000 राशि नो का बकोर खर्चे में से बिजली बिलान बावर के नो दा डेर अफसोस खबर है दे वक्त मुल्क च डेर टेंशन फैलाओ दा और खलक चकम दी डेर ज़्यादा परेशान दी मुझे पखबला हम परेशान हर इंसान परेशान दा अगर खलक चकम कुरनो की प्रॉपर सोलर सिस्टम लगवली दी और तम तकरीबन लाख 2 लाख रुपए बिलान रागली दी नो दा खो वाकई चकम खलक कोई मुझे सिर्फ लाइट्स लगवली दी मुझे हम दोनों बिलान रागली दी नो दा वले दा चकम टैक्सेस दा मुझे वले वर्क दा आवाम वले वर्क बिकॉज दे कि मुंग सकार च मुर्दा टैक्सेस वर्क एनी हाउ ग्रानो कतन को बस पकार दा चे दा हुकूमत न मुझे रिक्वेस्ट कवले शु च बराए मेहरबानी कोशिश के च दा बिजली बिल चोर मसला दा या चकम दा पेट्रोल कीमतों मसला दा दलक जर तरजर हल की अदरवाइज चकम दा दे वक्त पाकिस्तान च बा लांजे स्टार्ट से यो बंद मड़ा वन स्टार्ट सी कतासो कतली रंगतन को रॉबरीज चोर जाते शवे डाके स्टार्ट से खलक लार सी हॉस्पिटल था अलता मरीजाओं ने पैसे वाकरी अलता चकम दा बैंकों ने माने डाके लगी रोडों ने माने डाके इवन के मां पूरी वीडियो गत लेकिन मन माता जरा आला
هغه ویډیو کې هغه کس ریړۍ وال غریبو دوه کسان ورله پیسې ته واغېستلې نو دا چې کوم دي ډېر ذات بد حالات په کار چې هر انسان ته لږ صبر سره حوصله سره کار واخلو موږ بل دا ډاکې وانه سره یا چوری کوونو سره یا خلکو چې کوم د روزي روټي کې چا کوونو سره یا اګه فرض کو هغه دهاړي غریبانو مزدوري کړي هغه تاسو پیسې ته ونه واخلو نو هغه چې کوم تاسو هغه پیسې په وخت دور چې هغه تاسو وچلی شي هفته به وچلی شي میاشت به هغه پیسې وچلی شي خو تاسو سوچ کو چې هغه غریب کو کې څه حالات دي نو برای مهرباني مونږ ته هم لږ پکار ده چې لږ دا هوش کې ناخن واخلو لږ دا یو بل ډسټرب کوو نه بهتره چې موږ یو بل سوچ کو چې آیا که موږ د حال تیریږو نه بل قسم د حال نه سفر کیږي نو یو بل ته تکلیف ورکونه یا یو بل ته ټینشن ورکونه یو بل باندې ګولې وستنه یا یو بل باندې لانجې کوونه یو بل باندې ګریوان چې کوم د پړاو کوونه دا غلطه خبره ده صرف لږ صبر نه وکړ خلو الله نه بشي امید ساتو ان شاء الله حالات ډیره بهتره سي ګرم کتن کو وربش زکی پلا زکی نه پته کو چې آیا زکی نن مونږ ته کوم ریسیپی راوړې ده او زکی چې کوم دي څه حالات روان دي زکی السلام علیکم ګډ مارننګ او زکی دا ته وایا چې نن موسم ډیر ښه ده نو ته سوای بالکل ویلکم اول خو ټول نزل ډیر زړه تاسو لا ګډ مارننګ او ډیر زړه یو ځل بیا شمه پخلې کې تاسو هرکلی وو او واقعي اب موسم کله خبرو کو موسم واقعي ډیر زیات پریجرو بیګا شپې ډیر زیات باران ډیر زیات تیز او موسم بیا سره اتلم بیا نره نره باران ورېده او ډیر مزدار موسم شو د سره او موسم کله خې سړی موډ اتوماتیکلی موډ سوینګز ډیر زیات خشي او بل تاسو کوم خبره کړه بلونه بل بجلی بل واقعي کم پټرول قیمت ډیر زیات شوي دي او یو لاست نایټ زما یو مرګر سره خبره کې کېدل یو غریب هغه پیزا ډیلیوري بای وکړ کراچۍ کې کچرته کار کول کنه واپسی کې چرته پیزا ډیلیوري پس واپس ریسټورانټ راتلو هغه لارې کې نه پیسې واغسل بل کم مخ ډیلیوري هم پیزا غنه واغسه کنه او دا ملک حالات روان دي او خیر اني هو شمه پخلې کې زل تاسو ته هرکلی وو او زموږ مینوال مونږ ته چا اوس ټي وي آن کړلې زر ټي وي آن کې او چا اوس ټي وي آن کړ دا غدر ته کابل مسله والی زما دا ریسپی ځان سره نوٹ کې ډیر زبردست او ډیفرنٹ سټایل کې کا پلاو خو تاسو کتل ډیر زیات زموږ پروډکشن ډیش تا کنه کابلی پلاو کم پلاو زو په کوم دا سپیشل کابلی پلاو دی د طریقه ډیر آسان ده کابلی پلاو په خیر زبردست کرانو کتن کو لکنن موجا لانچ کابلی پلاو خورو ایگزیکټلی نن موږ کابلی پلاو په خړوبو ډیر مزدار ریسپی ده او ډیر ډیفرنٹ سټایل کې بخیږي پلاو خور کور کې جوړي کم پلاو زو جوړم دا له ډیفرنٹ سټایل کې جوړیږي به تاسو خامخا د کور کې ټرایو کې او ډیر مزدار دی او بل دا نو لیټل بیٹ سپایسی وي ولې زموږ ټیسټ بر د پاکستانیانو هغه لونته سو پکې سپایس نه هغه نه خوخي اني هاو دغه شمه پخلې کې اول دغه کوم مثالی استعماليږي فرست اف ال هغه انټروډوس کوم د لپاره موږ پکار دی 1 کیلو چکن پکار دی اور یو نیم سیر 1 کیلو موږ چاول پکار دی مبو کې خشک کړی دي 20 منټس دا مبو کې تاسو خشک کې سووي خشک څه کوم د دې کومه ټیسټي چاول هغه غون خشي او په خول کې نور آسان شي مزدار ټیسټ جوړ شي اني هاو دغه یو عادت موږ بادیانی ګل پکار دی اور یو په موږ کشمش میوه هغه پکار دی حسب ذائقه مالګه پکار دا 2 ټیبل سپون موږ چکن پاوډر پکار دی 15 عدد شین دال هغه پکار دی دالچینی هغه پکار دی 2 ټیبل سپون موږ ثابت ګرم مساله دا پکار دی نیم سیر موږ ماستا پکار دی یو عدد هاف ټی سپون موږ اوګه هاف ټی سپون موږ جنجر اور سپیشلی 15 عدد موږ شین مرچکه دا د ما پیسټ جوړ کړل بلند کړم ګلند کړم زه کوم د دې څنګه تاسو ګلند وکي پیسټ د خسته جوړیږي نو ټیسټ د کم فلیور د قابلی پلاو او نورم خسته شي او د ګال نشه لپاره یو عدد موږ گاجر اور یو عدد بادرنګ او یو عدد پیاز یو عدد شین مرچکه پودینا او ټول امپورټډ د دې کم قابلی پلاو کم ټیسټ جوړي هغه د نیم سر با گاجر دا موږ پکار دي دا خو د دې انګریډینټس دي د مثالی دي او د دې طریقه ټول آسان ده اول شمه کوکینګ اویل بوالو او ټول نه امپورټډ کم هغه فلیور د دې بغیر انکمپلیټ دی هغه د شمه کوکینګ اویل اینڈ بناسپتی د دې بغیر دا ریسپی انکمپلیټ دی او دا د دې بغیر دا جوړیږي او نه فلیور راځي او د دې کوم سلوګن دی بولے دل کی بولیاں دا خو د دې سلوګن شو بل د ترکیب ټول آسان دی اول شمه کوکینګ اویل والے میډیم فلیم باندې تاسو ګرم بکې څنګه تاسو اویل ګرمږي دا تاسو کوم پیسټ جوړ کړل دا به کې واچبا لایټ براون بکې څنګه لایټ براون شي هغه نه پس تاسو چکن والے دغه واچې
देखिए तकरीबन 10 to 15 मिनट में तासो फ्राई के बा और 15 कप तासो ऊपर के वाचे दे गरागा यखनी लपारा बेसिकली दे कम पलाव पकी गया दे यखनी की जोड़ी के बा सो 10 दनी यखनी जोड़ी शी आप पलाव के दे कम यखनी दा अगर संग यखनी जोड़ी शी चिकन दे वो यखनी की पकी के बा संग पकशी ब्या बादानी गुल साबुत गर्म मसाला और स्पेशली हस्ब जायका मालगा टेस्ट जोड़ल बा चिकन पाउडर और इलायची दा पके ऐड बकू तकरीबन 10 to 15 मिनट में दम बने बेकिदू सो पर दे मो यखनी के दे चिकन जोड़ी की बल टोल इम्पोर्टेंट कम रीजी मो बो के खुश कड़ी दी आगा मो यशोबा और संग मो यशोबा वो के आगा टेमूंगा 2 टेबलस्पून चिकन पाउडर हस्ब जायका मालगा साबुत गर्म मसाला और 3 टेबलस्पून शमो कुकिंग ऑयल ऐड बकू और 70% मुंगा दा वो यशोबा 70% जगह वो यशो दा पूरा बना पकाऊंगा भैया कम चावल दी लीजी दा मो यखनी के पकाऊबा वाले तरे कम टेस्ट कम फ्लेवर बा अगर यखनी की बराजी वो यशो बागने पास यखनी जमो यखनी तैयार है भाई और चावल देखिए वाच हुआ तकरीबन 15 मिनट मुंगा दे बने लगो दे मिक्स बकू अगर पास मुंगा बा दम बनवा कीदू दम नमक के मुंगा मेवा बवालू अवल शमो कुकिंग ऑयल बवालू मीडियम फ्लेम बने गरम बकू और दा गाजर और मेवा अवल वा गाजर दादी कद्दूकश भी जोड़ को आगे पास ब्या संग कद्दूकश जोड़ शी जंग ऑयल गरम शोई भाई दादी देखिए मुंगा फ्राई बकू संगा फ्राई शी दा पके मेवा पके वाच हुआ आगे मुंगो फ्राई को पिज़्ज़ा मेट बोरे संगा फ्राई शी ब्यांगो अखल दम नमक है दा पके पास गार्निश बकू अगर पास 15 मिनट्स मोर बा दम बने मचू अगर बस गार्निश बकू अगर बस डिश आउट बकूंगा वाह ज़बरदस्त यकीनन खुटेरा उगदा रेसिपी दा और डेरा मज़ेदार भई और ज़की चिकम अंदाज सरो खल इट मीन्स चिकम दाबा वाकई डिलीशियस टेस्टी भई ग्रानो कतन को ज़की बला वक्तन वजूद तासो लाइव कॉज वहाँ माखलू चिकम दा मिलमानो से रबम गप शप लगो नन तासो पारा डेरा सरप्राइजेस दी और नन आका खालक चिकमो दा से मतलब हेल्थ हवाले से रडी इश्यूज दी वो पारा मुझे स्पेशल चिकम टॉपिक्स रावड़ी पागो माने पर खबरें तरे को तासो प्रोग्राम की हिसाब इस तरह से फिलहाल वक्त दे बड़े शानदार मेवल दमीने वापस जुबिया गप शप लगो जी ग्रानो कतन को जलबियात आज तक बरीश हर खली वही पखैर पख्तूनख्वा ग्रानो कतन को मा स्टार्ट से द ब्रेक ना अवल दाउला चिकम जन की चिकम तो दा मसले मसाइल दी मोस्टली कमु खबरों को नो जिसम पचेरा ना चिकम दा हार्मोनल इम्बैलेंस नो दे लासा चिकम ना मूड स्विंग्स देर जाती जिन के होता प्रॉब्लम नोरम डेर जाती चिकम द जिसम चिनोरे हम डेरे मसले मसाइल पैदाशी साइकोलॉजिकली मा गरीबान डेर डिस्टर्ब सी और ब्या अगो त मोस्टली पता हम नहीं दे हवाले सरा अवेयरनेस हम नहीं वरता ची आया दे रीजन से की दे सीधा से मसला शताव कनिष्ठा मोस्टली खलक वरता होई दा खुसम ले वने शवेदा चिड़चिड़े शवेदा दे मतलब मूड वाले खराब शी या सेहत के वाले मसले मोस्टली जिन कई मादासिम गतरी सॉरी बार बार ये खबर न वाले खबर ताड़े से वजह के चमु सर चिकम मिलमानी दी आप दे मदे मुंग सर डिटेल डिस्कशन की खो चिकम खलक मा पखपला खपले फैमिली के लिए दिली दी ग्रानो कतन को अगो चिकम द सेहत ढेर ज़्यादा मुतासर है लका स्किन चिकम द बिल्कुल येलोइश ले अगर वीने चिकम द नामी पचे पाता है मोस्टली अगर प्रॉब्लम्स या खबर सर डिस्कस को बल का खबरों को ना हो खपल फैमिली गेम दे जात लांजे रवानी दी अगो ला चिकम द कोर न हम बर्बादी देशी खुबिया हम मुझे पश्तनी जो दो हवाले सर लग मालूमात निश्ता हर बीमारी इलाज था हर बीमारी हुआ चिकम द मुझो गुरु डॉक्टर तत्लेसु अगो सर कंसल्ट कवलेसु दाखी मसले हल रो बासलेसु और खल को तो नहीं पता खल कोई ये लकदा स्ट्रेस था मसले दी डिप्रेशन दा या कोर कारोना तंग शवेदा या स बर्डन पर जाता दैट्स व्हाट चिकम द गीदा हालाती खुदा चिकम द इंसान नना चिकला हार्मोनल इम्बैलेंस उशी नो इंसान बाकी डे ज़्यादा डिस्टर्ब सी ना सिर्फ मेंटली डिस्टर्ब बल्कि फिजिकली हम डे डिस्टर्ब ग्रानो कतन को दिन प्रोग्राम की मुर्दा से व मनोता इंडस्ट्री कर यू खतासो डॉक्टर निदा अशरफ सरा हमेशा हर मंडे तक मुलाकात कीजिए खुनन चिकम दा निदा सरा मुंग सरे बल मिलमना हमदा डॉक्टर गोले अफसाना गायनेकोलॉजिस्ट थी और दो सर चिकम ता सफा से मारूफ इंटरनेशनल सा ताल्लुक लरी और पदे हवाले से अगर खबर है गरन कतन को चिकम टॉपिक था अगम तास तो खमन टॉपिक दा PCOS नो गरन कतन को पदे मदे खबर कुछ दा शायदा दा सिंह की देसी दे से तरीका दा खत्म होलो वाला इलाज बसिंग की नाराज अवल में वजह डॉक्टर निदा अशरफ था अगे तो बाहर कले वायम स्टडी मसी वर्ते अस्सलाम वालेकुम निदा सिंह वालेकुम अस्सलाम अल्लाह पाक शुक्र है तास सिंह तबीयत के खदा
نن ندا چې کوم د ماشه ډېره فرش لګي همیشه په شان خو نن تور جامې اچولې دي لکه ندا نن دې تور جامو ته خیال چې موسم شکه خضر ته لګ دی لو ګرمي نه کی د ذکر تور جامې واچ نن اوس لګ موسم لګ دغه ده کنه بنده لګ ډارک کلر طرف تکلی شي کنه دا کوم چې څنګه تیر موسم یو 2 ویکس راته تیر شو نو هغه کو خدا ته سچويشن او چې بھائی لایټ نه لایټ کلرز او لایټ نه لایټ سٹف نو اوس لګ موسم گزاره کیږي انسان کلرز اور سٹف لګون ته کې بندا اپ کول شي بالکل اوس تور کلر موږ اچول سو بیکاز مختصم یخنان رواني دي ګرانه کتن کوم سره بل مل منه دا غم زم چې تعارف محتاج نه د خپل فیلډ کې ډیر زیات تجربه لري او ماشاءالله نن باغ سره پدې باندې خبره کو خورایټ نو غیر انټروډکشن کوم د سلیمه سی ورسره کومه سره دی وتا ډاکټر ګل افشانه السلام علیکم څنګه تاسو وعلیکم السلام طبيعت مزاج مو خدي بالکل شکر الحمدلله ماشاءالله تاسو هم خسته کلر اچولای دا مهرباني دوه سره ډیره خې لګي لکه تاسو ما نمبر کټ کوو خاصه په تاسو 200 باندې پوښښ لکه پلانینګ راته کړه او ورسره کړه کوتن کو د سره درې ملګری راشي نو هغه چې راشي کدا هم ټول ما ته وایي چې لکه پریشه دا ډاکټر ګل افشانه دی او دا ډاکټر نه دا اشرف دی نو چې کله خو ما ته ډیټیل ډسکرپشن ملاوي شي نو زه ریلیکس یم خیر کنه کوتن کو را بشو ډاکټر ګل افشانه سایت تا ګل افشانه دا ته چې دا پی سی او اس چې توای لکه موستلی تاسو ما خبر وکړه هورمون امبالانس کوم د مونږ کیږي خدا چې کوم د مین د پر د ورډز استعمالي شي د زم ته یو خدا د مقصد څه ده د مسوري مطلب څه ده او بل که تاسو لږ په دې باندې لږ راته ووایئ چې دا کله انسان ته کیږي آیا دا کم انسان جسم چې کمی راشي یا څه مسلې مسایل راشي یا سایکولوژیکل څه مسله وشي چې دا پرابلم سړي ته مخې ته راځي بیا ډیره مهرباني تاسو زه انوایټ کوم او ډیر دا امپورټنٹ ټاپک ځکه دی چې دا ډیر کامن دی زموږ ایشین پاپولیشن کې او سپیشلی پاکستان کې پولیسسټک اوویرین سنډروم هغه یو مرض ته وایي چې کوم کې ډیر زیات پریزنټینګ سمپټمز دي لکه پریزنټیشن یې ډفرنٹ طریقو سره نو موسٹ کامنلی دا چې دی نو ریپروډکټیو ایج ګروپ لکه 14 to 35-40 years ایج ګروپ ښځو کې دا ای پرابلم او تقریبا 1 in 10 لکه لسو کې یو ښځې ته به دا پرابلم وي نو ډېر کامن دی اور موسٹلی پریزنټینګ سمپټمز یې ینګ جینکو کې پیریډ پرابلمز پیریډ به درې میاشتې پنځه میاشتې شپږ میاشتې نه راځي او بیا چې دی هغې سره نور چې دی اکنی لکه په مخ باندې دانې مخ باندې ویښته سویلنګ وشي ویښته راشي اور غټوالی اوبیسټي او بیا هیر لاس دا پکې ډیر کامن دی نو دا ډیر زیات لکه فزیکل خو ظاهره ده چې پیریډز نه راځي هغه پرابلمز دي خو سایکولوژیکل او سوشل ایشوز ځکه چې اوبیسټي ده مخ باندې ویښته دي د ینګ جینکو اکنی ده هیر لاس دی نو دا سایکولوژیکلی ډیر زیات هغې افیکټ کوي بیا چې رو مخکې ځي نو دا انفرټیلیټي کاز کوي اګزیکټلی داسې جنکو لپاره خو موستلی خلک بیا دا وایي چې دا خو بانج ده دی خو ماشومان نشي کېدی دی ته خو دا پرابلم د ظاهري خبره دغې غریبي بیا رشتې کې هم پرابلم نو دا هم یو سوشل او سایکولوژیکل ایشو هلته هم بیا راشي دا پریشر د ډېر غټ نو اور بیا چې دی د دې ډیر زیات لانګ ټرم پرابلمز کېدی شي موسٹ کامنلی د دې پرابلم دا چې ډایبیټیز لیټر آن ایج کې کېدی شي هارت ډیزیز کېدی شي د ښځو ته او بیا د بچدانۍ د لایننګ کینسر ورته کېدی شي نو دا لکه دا تش دا نه ده چې هغه وخت لپاره ورته خرابې کوي پس هم ورته ډیر زیات کمپلیکیشنز کېدی شي او دا ده چې کیور نشته دی خو یو کین مینیج اټ او موستلی چې نه کوي ما کتلی جس میډیسنز خوري خو د پراپر علاج نشته نه علاج شته دی علاج داسې کنه ما تاسو چې دا یو سنډروم دی نو دا ډیفرنٹ پریزنټیشن سره راځي نو مونږ ایز ډاکټرز چې کوم ورینګ سمپټمز د پیشنټ لکه تاسو راشي وایي چې ما ته پیریډ پرابلمز دي هغه زه ټیکول غواړم نو مونږ به هغه ټریټ کوو ورته صحیح او که هغې سره اسوسییټډ ورته لکه هیر ویښتې په مخ باندې جسم باندې اور اکنی او دا نو هغې ټریټمنټ ورته کوو څوک انفرټیلیټي سره راشي چا بچي نه کیږي د دې مرض د وجې نه نو د هغې بیا انفرټیلیټي ټریټمنټ کوو او دا ټریټمنټ خو بچه مودې پاره یې کنه د دې د پی سی او اس یو ډیره غټه ښه خبره پکې دا ده چې لایف سټایل ماډیفیکیشنز ځکه ما نه د ځان سره نه راوسته ده یعنې د زه راوستې یم چې لایف سټایل ماډیفیکیشن ډایټ ایکسرسایز
और हेल्दी लाइफस्टाइल सरा दा सिम्टम्स बिल्कुल नॉर्मल तकेदी शी without any medication okay no that's one of like yo khabara da de disease dada या द सिंड्रोम दादा چې تاسو خپل لایف سټایل موډیفیکیشنز وکړئ اکثر پیشنټس مونږ ته راشي چې او فلانی وخت کې زما ویټ کم و نو زما پیریډز نورمال و اوس ما لږ ویټ گین وکړو نو بیا خراب شو نو هغه ته خپلم پته ای او چې کوم او زه به خپل کلینیشنز فیلو کلینیشنز سم هم د خبره کوم چې تاسو کله ډایګنوزز ورکوي نو ډیر احتیاط سره ورکوي ځکه چې دا ما تاسو چې انکیوریبل دی ایز سچ جی دا ډیزیز او بیا لانګ ټرم هیلث کمپلیکیشنز هم دي نو هر څوک م لیبل کوي چې پی سی او اس دی نو کوم زموږ د بهر ملکونو دوه درې سوسایټیز دي هغه یو کرایټیریا د ډایګنوزز ډیټرمن کړی دا روټرډم کرایټیریا وته وي دا غي مطابق موږ ډایګنوزز کوو لکه هر څوک شروع کې چې د یو جنې پیریډ شروع شي نو هغه ایرریګولري شروع کې نو هغه م لیبل کوي تاسو چې دا پی سی او اس دی هغه خیر دی هغه ځکه چې هغه میچورټي د ریپروډکټیو اورګنز چې دی هغه یو څو کال لګي هغه کې او دا خو صحیح ده کنه مطلب موسی جنکو ته پیریډ ذات کیږي موسی جنکو ته لږ کم کیږي موسی لکه ډیز ذاتی چاول ډیز کم نه دا خو نورمال ده په دې باندې وګوره نورمال پیریډ سایکل واری کوي بټوین 21 او 15 ورځې اوکې دغه دنه چې سین او هغه خیر دی نورمالټي ده بالکل او نن کله خو زه اکثر خپل پیشنټس ته وایم چې دا نوې ټلیفونونه چې دي د کې اپ سي تاسو خپل سایکل ټریک کولی شئ لکه نو هغه کې چې بیا وګورئ نو بیا ریګولر هغه ته بیا ښکارا شي بالکل خو افغانستان سبا خیر ایڈوانس ټیکنالوژي ته هر شي کولای شي خراب شي ډاکټر نه داتا څنګه ګل افشانه خبرو کړ چې د دې کوم خپل ډایټ یا کوم لایف سټایل دا کوم خپل ډیلی روټین د کله غږی کې چینجز راوړو نو خپل ډایټ کې چینج نو بیا د بیماری چې کوم دا چې طریقې سره یا یو حد پورې موږ د مقابله هم کولای شو بل دا ټیک کولای هم شو دا مسلې مسایل نو نه دا موږ کې خبرو غوځه همیشه نه دا وایم چې نه دا کوم د خپل اربن ایریاز ګورل ته خلکو ته خلک انفارمیشن همي اویرنس همي جنه کې چې کوم د ډېر مسلو مسایل سره کوم خینو هغه ډاکټر سره ایزیلی لاړ سي کنسلټ کی ته پته ونه کې چې ټیسټ تو کې دا مسله ده او که زه خپل د رورل ایریاز ګورم دا کلو چې کوم خزیا جزانه هغه ته موستلی کدا مسلې مسایل نو هغه خو ډاکټر اکسس ورته نه بل چې کوم دا فیملی کې مغه دا خبره ورته کیږي سټیل دا خبره خلک وینه پریشه تا غزړو زمانه خبره کې مننه جی موږ کلو کې سټیل دا پریکټیس کیږي چې یار تا خاصه سلیخه اسی به سلیونه شوی دا نه کې ګوره چې جسم چې سيزونه چې هارمونل امبالانس کیږي نو انسان واقعي چې کوم نه ډیر ډیسټرب شي نو خلک دا سيزونه نورمال غړي نو زم چې کدي حواله سره تاسو لک اویرنس ورکو چې آیا کدا پرابلم مونږ ته وشي چې دا پی سی او اس نو دې حواله سره د کوم ډایټ موږ والو چې کوم موږ د سیو ډایټ پلان جوړ کو چې هغه سره بیا موږ خپل روټین برابر شي بل چې کوم دا مسلې مسایل دي نه عام لګ هاته پولیټیک شي پریشه څنګه چې مام خبره وکړه چې د دې رانګ ډایګنوزس کیږي د دې خو په خلک اړو ډایګنوزس رانګ کی بیا دویمه خبره دا ده چې زموږ خلک چې کم دی کنه دا یو ټابو کنسیډر کوي د دې شی باره کې خبرې نه کوي یو سیریس کنډیشن دی دا لګ ډیر سیریس کنډیشن دی اکچولی کې نو دا فیمیل چې کم دی اوایډ کوي سپیشلی مدرز دا سوي زموږ چې هغه تا وستول سره کیږي دا خو کامن دی بس دا کیږي دا فلانی سره شوی دا دغه سره دا شی دی اوایډ چې کله جنې ودی نو دا خبره ته سسرال نم پټي او خلکو نو بیا که بعد کې پته ورته ولګي نو بیا نور ډرام بالکل او که تاسو ټایم باندې دې خبرو باره کې ډسکشن وکړئ یا تاسو خپل لوریانې پوهې کې کبي دا سمټمز تاسو ته راځي څنګه چې مم خبرو کا انیشل سټیج باندې چې دا سایکل چې کله د جنکیانو ماشومان شروع شي نو دې کې ټایم لګي سیټ کېدو کې 2 to 3 years ټیک شو 2 to 3 years بیا هغه نه بعد تاسو هغه سره دا خبره کوي چې څه کمپلیکیشنز دي ټیک شو د دې ډیر ساينز اند سمټمز دي کې ډیر زیات کم چې لکه چاته چې دا سمټمز راځي یا چاته چې پی سی او زی نو هغه کې دای چې سویر پین هي ټیک شو سایکل ډیسټرب وي ډیټس مخکې رسته کیږي ټیک شو هغه کې ډیر ګیپ راځي بیا لکه چې کوم یو نارمل انسان کنه هغه کې دا کې د انبیریبل پین ٹھیک شو لکه سم ټایم دا سم کنډیشن چې هغه پیشنټ ایمرجنسي ته بوتللی راغی تالته کې میډیکیشن ورکولي دا ټول خبرې لګ کنسیډر کول پکار دي ټیک شو بیا څنګه چې تاسو چې دا غي موډ سوینګز راځي هارمونل امبالانس کنه نو هغه د وجه چې کم دي زمونږه موډ سوینګز هم راځي زمونږه فزیولوژیکلی سایکولوژیکلی دا مونږه افیکټ کوي ډپریشن غوندي جړای مطلب خلک کوئی دی بشک بلډ پریشر بیا جړای غصه ډیره زیاته ټیک شو اور مطلب بالکل هغه انټالرنٹ شانت کې بیهیویئر په دې کې کنه
نو بجای دی چې تاسو یو کس دې شي سره ټاک کوئ چې دا چې کوم دی نو دا موډي دی یا دا د دې خوی خراب دی نو پلیز تاسو دا چیک کړئ بالکل یو ځل ګاینیکالوجسټ ته څه مسله ده زموږ په سوسایټي کې کله چې جنۍ واده شوه او اوس د هغې د فرټیلیټي مسله راغله هغه ټایم کې به هغه ګاینیکالوجسټ ته ځي سوري ټو کټ یو نیدا دا خبره زم چې اور بیا تاسو کو چې کله دا موډ سوینګز یا انسان چې کوم د ډیز دا ډیپریشن ګورم موز چې کوي خلک به عام ډاکټر ته بوزي MBBS ته یا و سایکولوژیست ته بوزي بالکل ټیک ټاک سایکولوژیست هغه خو طریقه ورته شهر دغه ټیسټ کې پرابلم کې دي شي خو لږ ورته و چې دا ګاینیکالوجیست ته ترک پکار ایگزیکټلی ګوري ایرلی مونږ کنه خپل هیلث ټولو نه لیست پرایورټي ده جی بالکل ټیک شو مونږ ایرلی ویکیشنز خو پلان کوو مونږ ایرلی د ماشومانو سمر ویکیشن سکیم پلان یو وینټر ویکیشن سکیم پلان خو زمونږ ایرلی هیلث چیک پلان نشته دی چې به په دې کال کې بچي د دې کال د دې میاشت کې چې بده نو د کور زنانه چې کمی دي هغه به خپل هیلث چیک اپ کوي په دې کې بچ کم دي میل بچ کم دي هغه به چیک اپ کوي نو کمی جنکیانه چې د دغه کې پیبرټي ایج تراشي نو هغه ته زما ریکوست ده چې کور کې تاسو دا یو روټین جوړ کړئ زموږ په پرایویټ سیټ اپ کې او په ګورنمنت سیټ اپ کې ګاینیکالوجسټ پورا د ګاینی ډپارټمنټس وي ټیک شو تاسو پرایویټ هم چیک کولی شئ تاسو ګورنمنت هاسپټلز کې هم چیک کولی شئ نو تاسو پلیز ایرلی اگر بیا سپیشل هغه ماشومانه چا سره چې دا مسلې راځي لکه موډ سوینګ شو سیویر پین شو کله کله پکې جنې چې کومین هغه پین ټم شي ټیک نو ډیفرنٹ دا پتا چې په ټایم ولګي خلک نارمل علی نه دا ما یونیورسيټي کې فرندز وینو دوه ورځې کلاسو ته نتلې ډېر سویر پین به او ځان سره به خپل پین کلر اچولې بار بار زه تاسو دلته لکه کوم PCOS سره نورمالي پین as such نه خو لکه نورمال پیریډ سره چې کوم پین شروع کی نو هغه او تاسو هغه دی چې سپیشلی موږ چې موږ ته راشي نو موږ ته عمدکته تاسو کو چې تاسو خپل سکول ډیز مس کوي لکه عمدکه چې کور کې پاتې شي پین د وجنه یا هیوی بلیډینګ د وجنه نو دا هغه یو د سیمپټم سیویریټي موږ ته وخی چې دونه سیویر دی چې هغه د لاسه خپل ډیلی روټین هم نشي فالو کوله نو دین وی ټریټ اٹ دا خبره بالکل تاسو کړه مو سیدا جنکه ما غتلی د خدا کیس موږ نارمل ګڼو اچھا دا مخ تاسو عجیب غوندې زرد سکنه چې هغه بنزین هغه پینی ورته تاسو خبر چې کله کله فینټ ما سویلنګ راشي باډي کې پاغه ایگزیکټلی او دا مخې داسې زړه ته کوندې زیړ شانت سینه زوم چې دا غریب مړی چرته سای خېزي او دا وجه نارمل ګڼو د ډاکټر ته هم وجه نه خیر ندا زکیم سره داسې مخه چې ستونزه سره مخه شوه دا نو راځي چې زکینم پته کو چې زکی څه سوال دي زکی ما ته سپیشل چې مزم سوال کوم جی زکی بالکل ډاکټر صاحب تاسو کو زما کزن اوس میسج کو ماته کنه وای ډاکټر صاحب تاسو کې اکثر زما وای اکثر اولمبه کوم جنې وادو شي وادو ډیلیوری نه پاس کنه اوس پر هغه وای پیریډز نشوي دا څه وجه ده کنه ندی شوی اوس پورې ډیلیوری شو مطلب ماشوم شو کنه اوس پر ټیم هغه کم ما هغه مطلب منثلی کم پیریډز راځي اکثر هغه کنه هغه اوس پر نشوي هغه دا څه وجه ده سونه مو د ماشوم تقریبا دا ماشوم تقریبا یو میاش کې شوی دی ها بس هغه خو فرست پیریډز لږ کم ډیلی دي چې هغه سپیشلی بریسټ فیډینګ کوي نو هغه سره خو کال پورې پیریډز نشي راتلی ایکسکلوسیو بریسټ فیډینګ کوي نو دا یو نورمال فینومینا ده دا څه فکر خبره نه ده ها مطلب دا ټینشن خبره نه ده ها ډاکټر ګل افشان کدا موږ خبر یو کو چې د دوی مسله چې هغه پیریډز نشي او ما چې کوم فیملی کې دا ایشو د هغه پیریډز دونه زیات کیږي چې اوس کنټرول کیږي نه حالانکه دا مسله تقریبا 3-4 کالونه غي سره ده موستلی ډاکټرز چې کوم دي سپیشلی کوم بهر نه ډاکټرز راغلي و هغه ورته هغه وقفي ولې ګولې مور کړي چې دا بتا چې نو تا اووري بچ کوم د موږ لګ هغه سیستم ټیکو بیکاز هغه اووري اوس وای هغه د روټین باندې عادت شوی ده نو هغه دنیا علاج وکړي هغه سره هغه د سکین نو دغه د هیلث او د کلر هر څه برباد هیلث تباہ ځکه چې هغه یو ورځ خو نه کوي هغه خو اصل مونږ پاروز نشم کولای 15 to 18 days او هغه ډاټس باندې پشان مرته وترازي او دا پرابلم فیس کوي غریبه خو علاج نشته ډاکټر چې کله میډیسن خوري نو ټیک تا چې میډیسن پری دنه بیا هغه مسله ورته شاته ایج سونه دی رائټ ناو شي از 38 ها بس 38 لکه همدغه ریپروډکټیو ایج ګروپ کې همدغه هورمونل امبالانس زیات وي نوٹ PCOS خدا دې ته موږ مینوریجیا وایو چې دا هیوی پیریډز دي ها هیوی پیریډز یا خو ډیلیوری نه پس شوی دی ورته غریبه ته ها نو بس هغه چې د همدغه هورمونل امبالانس کې دي شي او هغه د پاره چې د وقفي والا ګولې خو 35 نه پس موږ نورمالي نه ورکو بیکاز اټ کین کاز پرابلمز لایک کلوټس کې دي شي په لیګز کې او لنګز کې نو هغه کې موږ ځکه نه ورکو خو نور داسې هورمونز دي چې هغه سره موږ سایکل ریګولیټ کولی شو او
ځکه چې اور ستړي وي او هغه وي نو ظاهره چې دونه بلډ لاس کیږي نو یې سره انیمیا کیږي او انیمیا چې دی نو هغې سره خو به تاسو مازغم سم کار نه کوي ستړي به ډپریشن د انزایټي پیشنټ دغه دنیا لا دې جګړې سٹارټ کړي د خپل خاوند سره اوورال چې د انیمیا خو ډیر زیات بنده بالکل ستړي وي کار او چې بچیم وي او کار هم نشي کولی او جسم هر وخت کرامپس وي نو هغه خو دا دی چې یو خو after 35 چې irregular periods یا heavy periods نو یو خو مونږ اډوایس کوو چې یو بایوپسي وکړو د بچدانې د لایننګ چې هغه خدای ومکه بل څه معامله نه لکه خدای ومکه کانسر یا څه نه چې وانس هغه ایکسکلوډ کو نو بیا مونږ هورمونز یو 3 میاشتو له نورمالي مونږ پرسکرایب کوو او هغه نه پس بیا پریدو بیا سایکل اکثر خلکو ته نورمال شي وي صحیح دا په دې باندې بل خبرې کوو ځکه چې دا مسله ډیر سره د خبرانو کتونکو فلال وخت د پروګرام چې وړي شان د میول د مینه واپس راځو بیا به گپ شپ لګو जी ګران کتونکو زلبه تاسو په خیر پښتونخوا چې پریشي هر کلی وای ګران کتونکو تاسو هم پروګرام چې حساب استله شو که تاسو هم دا پرابلم فیس کو یا ډیلی روټین کې دا تاسو پرابلم دا سه فیس کو یا مدس علامات په خپل ځان کې لیدلې دي نو تاسو هم نن پروګرام کې لایو کال کولای شو او ډاکټر ګل افشار صاحب خبرې کولای شو ډاکټر ندا سره خبرې کولای شو ګران کتونکو یو ډیره سیریس مسله چې کوم موږ ډیسکس کوله نو ډاکټر ګل افشار دا خبر تاسو چې کړل چې موستلی موږ غوتا د بایوپسي یا بل یو بل ټیسټ مرته کوي کنه چې کله دا پیریډز هغه سٹارټ شي نو هغه په 2 میل 3 ورځې باندې یو ټیسټ کول پکاري هغه کې هغه ګوري کې هغه پرابلم حل کې دی شي کنه بیا هغه نه پس چې کوم تاسو دا بایوپسي خبر وکړه هم کوي نو دې چې کوم د علاج ستا ګل افشانه پراپر دا دویمه او درېمه ورځې کوم هورمون ټیسټ یا نورمالي موږ فرټیلیټي د پاره کوو چې چا انفرټیلیټي ایشوز او بیا الټراساوند ضروری دی ځکه چې کله کله دا رسولې چې په بچدانې کې فایبرویډز چې ورته مونږ وایو نو هغه هم ډیر زیات کامن دي 1 in 5 لکه په 5 خزو کې یوې به ضرور فایبرویډز او وته په پتم نه ورته پتا خو هغه سره دای چې لکه د یوټرس سایز انکریز شي نو هغه د وجنه هیوی پیریډز بیا راځي نو هغه الټراساوند یو ضروری هغه د او بیا ایگزامینیشن ظاهر د ډاکټر او ډاکټر صاحب الټراساوند هی کلیر هی او چې کوم نو ټول ټیسټونه کړي هغه هم کلیری موستلی ډاکټر ته وایي چې تاسو سی سیکشن شوی د څه پرابلم نه پاته شوی نه څه زرا مرا نه پاته شوی نو بیا هغه پر پرابلم دو لګیای ارس چې کلیر بیا هغه نه پسم دا هغه ته بیا مونږ وایو dysfunctional uterine bleeding چې مونږ هر څه causes exclude کړی دي and this is just happening نو بس هغه کې دای چې عمدک هورمونز مونږ ورکو چې بیریډ سټاپ شي او یو 3 سایکلز کې اخري او بیا فورث نه پس مونږ بیا ګورو چې نورمال شي وی کنه او بیا داسې نون هورمونل میډیکل ټریټمنټ هم شته دي چې کوم ګولیانې مونږ ورکو چې هغه تش د پیریډ دوران کې بخوري چې هغه بلیډینګ 50% کم شي کنټرول ځکه چې هغه زیات بلیډینګ نه غي تنګي کنه چې هغه د وجې نه انیمیا نو هغه 50% هغه سره کم شي نو هغه نون هورمون لکه مونږ شروع کوو سټپ وایز اول نون هورمون نه شروع کوو 3 میاشتې کاغې سره ټیک نشو بیا هورمون سره او کاغې نه ټیک نشو بیا داسې کویلز هم دي چې کوم هورمون پروډوس کوي مایرینا کویل وته وایي نو هغه کیدو نو هغه سره خو 99% خزه هغه ډبل هغه بینیفیټ دی یو کانټرسپشن هم دی او یو دا پیریډز هم بالکل یا کم کی یا بالکل سټاپ کی صحیح نو مطلب دی ول یو علاج د علاج وایز اپروچ دی او بل مطلب چې خلکو ته لګ اویرنس نو بیا د علاج په وخت کې دی اذروایز کوم دغه سه دا ریګولر او دا نورمال سيزونه غړو بیا خو مشکل ده نه دا کدا پرابلم چرته جنې سره یا داسې فیملی کې مثلا پرابلم رواني نو ډایټ حواله سره لګ راته و چې هغه د ځان خیال څنګه ساتي سو خوراک کوي ځکه چې لاست هم دا کوېشن تاسو نه مو کړې خو نه دا ماته جواب سه بل راکړې اوس نه دا ماته ډایټ خو چې مطلب څه خوراک ول پرکار دی ہوتا ډایټ چې کوم دی کنه دی کې د دې چې مام څنګه خبرو کړ ډایټ باندې د دې کنټرول چې کوم دی موستلی هغه کې ځکه چې موستلی موږ سره چې کوم پیشنټس دی پی سی اوس وال راځي د دې هارمونل امبیلنس د وجنه ویټ سیوا شي ټیک شو چې څومره چې ویټ کنټرول دومره د دې د ساينس
سمپټمز چې کوم دي کنه هغه کنټرول کې دی شي ټیک شو د کې دا دی چې تاسو به دا کوشش کوئ چې تاسو به لو جی آی فوډ اخلي لو ګلایسیمیک انډیکس فوډ ټیک شو لو ګلایسیمیک انډیکس مطلب اماونٹ اف کارب یا اماونٹ اف شوګر چې کوم هغه کې کم نه کم ټیک شو د کې موږ سره 3 کیټګریز وي لو moderate and high glycemic index دا موږ سره 3 کلاسز دي ټیک شو نو لو چې نو کنه ته موږ ته آسان الفاظو کې وای ځکه چې دغه ټرمینالوجي خلکو ته نه ورځي کنه ځکه لکه دا څه ته فرض کوو ته موږ ته وایټامین سيزونه ده نو هغه ول نمونه راته خل چې دي کې دغه سيزونه نشته دې خبر ته زړه روانو زموږ سره چې کوم دا لو کیټګری کې راځي کنه لو گلایسیمیک انډیکس کوم چې زموږه پیشنټس فوډ چوز کوي هغه چې کوم دی هغه یک د زموږ سره فروټس اینڈ ویجیټیبلز او دا دغه پلسز دا به موږ سره راځي ټیک شو موږ سره په هغه کې چې کوم دی هغه کې موږ سره ویټ اینڈ ویټ پروډکټس راځي ټیک شو کاربز راځي کوم مېده والا شیزونه یا مېده نه جوړ شوی شیزونه یا رایس شو یا رایس پروډکټ چې کوم دي کنه هغه دي نو دا موږ سره راځي بیا چې موږ سره کوم ډیپ فرایډ فوډ وی یا بیکری آیټمز وی دا موږ سره هاي ګلایسیمیک انډیکس کې راځي نو موږ خلکو ته په دې دغه کې وایي چې تاسو نو لو ګلایسیمیک انډیکس نه مقصد چې دین آی کې شوګر کنټینټ یا دغه چې کوم دغه صرف چینی نه دي یا خواږه نه دي کنه اکثر خلک وایي چې موږ خواږه نه خورو نو کاربز یا خواږه چې کوم دي هغه موږ سره هر هغه شی خواږه چې کوم دي یا کوم چې کاربز موږ سره هاي موږ سره شوګر دي ٹھیک شو بالکل نو که نمکین شیزونه دي د بیکری والا ټیک شو لایک سموسا شو نمک پاره شو یا دغه شانتي پیسټریز وغیرہ دا موږ سره هاي ګلایسیمیک انډیکس راځي ځکه چې د کې میده یوز کیږي هغه نه پس د کې سالت کنټینټ ډیر هاي ټیک شو آی نه پس دا ډیپ فرایډ کیږي بالکل صحیح ده نو دا موږ سره هاي ګلایسیمیک انډیکس کې راځي نو دا به اوایډ کولی ټیک شو کله چې زموږ داسې پیشنټ شي نو اکثر هغه چې یا راشي هغه سیلف هغه انټرنیټ نه هغه نه دی ډایټینګ سٹارټ کی نو هغه سره سي چې د एकदम باډي په یو فلو کې روانه ده او سحر نه دی هغه ډایټینګ شروع کی एकदम هغه شی دی स्टॉप की चेंजेस ज्यादा का बॉडी के एकदम राशि का ना नो बॉडी तो ये झटका लगी लेट सपोज अखबार रेगुलर डाइट बांधे दे और अगर एकदम तखपल कीटो डाइट तजान वाड़ी ओ बियाखो मसला सपोज का ना यो एग्जांपल से तासुल रकम उस कीटो डाइट चिकम दे नो अगर हाई प्रोटीन एंड हाई फैट एंड लो कार्बोहाइड्रेट डाइट दे ठीक शो هن هغه کې سي چې تاسو ته ډراسټیکلی ویټ لاس کو وشي او خبردار چې تاسو هغه سیمپټمز چې کوم دي نو هغه سویر کې دی شي وسره ټیک شو ځکه چې بیلانس ډایټ دانه ده تاسو هغه نه کاربس کولر کړو تاسو پروتین سی واکل ټیک شو پروتین هم چې کوم دی په پی سی اوس کې مونږ ته یو ډیر موډریټ اماونٹ کې پکار دی مونږ ډیر زیات هم نشو پروتین اخیسته ځکه په پروتین کې نېچرلی سالت اینڈ کولیسټرول کنټینټ ډیر سی وای ٹھیک شو نو هغه موږ دومره هاي دغه کې نشه چې سحر غرمه ماخام شپې به تاسو چې کم دینو پروتین کنزیوم کوي او سره به تاسو فیټس او لکه چیز هم سره خلک اخلي دغه ما فیټ والا دغه پورا ریشو پورا کولو د پاره نو دې کې به ډایټ وایس کوم چې پلیز تاسو بالکل اس قسم ته فیټ ډایټ طرف ته مزي څنګه چې مې وخت ایکسپلین کو چې پیشنټ ډینامیک شي ځکه چې دا سیویر ځکه چې دا د هر پیشنټ ټو پیشنټ کیس چې دین هغه ویری کوي د یو به سیویر پیریډز کیږي د یو به گیپ ډیر زیات راځي کم بکیږي کنه ډیفرنٹ نو تاسو پیشنټ ټو پیشنټ پلیز تاسو پہله گاینیکولوژیسټ ډایګنوسس نه پستا ډایټیشن ای سره او پلیز تاسو دا ګوري چې تاسو ریکوایرمنټ سره موږ سره باډي ټایپ باندې هارمونل دغه چې کوم دی مونږه اسیس کوو ټیک شو چې د پیشنټ باډي ټایپ څه دی ټیک شو هغه کې خجی ویل بیلنس ډایټ هغه کې به فروټس اینڈ ویجیټیبل فرست هغه کې راځي او ورپسې به راځي چې پلسز मतलब سحر کا ناشتے خبروں کو نہیں ناشتے کے اغه فروٹس اور ویجیٹیبلز بار یا سن پراپر ناشتہ کے بتا سکو کاربز آئٹمز اخلي ځکه چې موږ زموږ ناشته کې د کاربز والا سن آئٹم کې روټي پراټا بریډ سب ټیک شو تاسو براون بریډ یوز کوي براون بریډ چې کوم دین کمپیریټیولی هغه کې کاربوهایډریټس کم دي او هائی ان فائبر دي ها صحیح ټیک شو جی هغه شو خدیا تاسو مارننګ کې چې کوم دي پورې جگشته شي ټیک شو انسټیډ اف پراټا یا داسې قسم ته شي ټیک شو تاسو هغه سره بوایلډ اګه غشتي شي صحیح ټیک شو اوملیټ کې خړډیر ویجیټیبلز کوم چې تاسو خو هغه ورکې تاسو اډ کول شي ټیک شو بیا چې څنګه لنچ راځي یا میډ مارننګ سنیک راځي ای کې تاسو فروټ اپټ کوي او چې کوم تاسو لنچ راځي هغه کې ضرور تاسو ویجیټیبل والا آیټم وذ سیلډ گرین سیلډ سیلډ ماست او جی گرین سیلډ بیا چې کوم دې زموږ ایوننګ سنیک چې کوم دې نو تاسو هغه
کې کوشش کوي چې ایوننګ کې تاسو کوشش کوي چې لایټ نه لایټ اخلي ځکه چې ایوننګ کې اکټیویټي لګه شانت کې کمې د انسان ټیک شو نو تاسو کې کوشش کوي چې لایټ نه لایټ اخلي اور خپل ډینر ټایم کې چې کم دی نو کوشش کوي چې سکابس پورشن مساته اوکې دا کوي نو کم سے کم دی وی یا چې تاسو کوم روټي اخلي نغه وړا چپاتی اخلي چې 16 انچ نه سیوان هي هغه او هغه چې کم دی نو تاسو 16 انچ نه سیوان نه دا به موږ نه او د دې نورمال دغه چې کم دی کنه کوارټر پلیټ زبردان سره نه دا بیم چې نه دا لکه دا ما ول طریقې وای نه انسان چې سم پوي کینو بیا په پويږي کنه نه کوارټر پلیټ چې دا تک سره هم چې نه دا فیملی ډیره خوش نصیب ده چې نه دا کور کې دا 16 انچ ورته ناپ کو چې چپاتی نه تاسو کو یو کوارټر پلیټ چې کم دی دا 16 انچي خټک شو ټیک شو هغه مطابق هم روټي تاسو هغه کولې شي کنه ناپ کولې شي سٹارټ کې چې ناپ کې بیا وروسته انسان ته نه نه ضروری بیکاز دا خپل ځان خپل ساتنو پر هر شي خیال کول ضروری ده چې مطلب دا مین چې کم دي ماشومان پر کم کارونه کوي سهار تا ور وختي ناشتا ور کی بیا لنچ باکس ورته مزدار غو سيزونه جوړ چې فروټس ورته کی دي چپس دي دا جوس ورته ور کی او دا مطلب هغه پراټا سيزونه لکه ټول ورایټي ماشومان ته ټیفن کې ور کی چې دا بچي ته خوري چې ته ماشومان خیال کړو ته ځان خیالم کولای شي بیکاز که تاسو صحت خي مطلب ماشومان تربيت تا ماشومان هم خي دغه هارمون امبالانس ثلاثه چې کمی دي نو موريانو ته کله کله بیا غوسه ورځي او هغه ان تاسو ماشومان باندې چې وي وهن ټکول کوي نو دا خپل کیر ډیر ضروری دی بالکل دا غیر لاسه بیا غو پریشان دي بیا وای ما ماشوم سبق نه وي نه کې هغه دا ماشوم غریب سبق هم وای اکثر هغه فیملی کې چې کوم کیسه هغه غریبان ټول داسې موږ ته ګوري موږ خو سبق هم وای کلاس کې پوزیشن راځي بیا مو هل ټکول بس فرستریشن یا دغه چې کم دی کنه به چرته نه چرته خوځي کنه او کنه هغه بیا غریبان پریشان وي چې لکامي موده سي لاجیره سره کې ته بیمار ده خیر گزاره ور سره کو کله نه هو غنه کتون کو دا ډیره ضروری خبره دا به سیریس خلو بیکاز موستلی جن کوي دی هر سره نه پتا خپل ډایټ موږ چې کوم د خپل موږ صحت او خپل خوراک سکاک موږ ته نه پتا او زم چې تاسو پیشنټس د شیکس مسکل پکاري لکه چې صحت لکھي ور سره دا خوش دا ما تاسو ویل چې کوم دا ویکنس کنه نه دا او چې کوم جن کوي شو دا پیریډ چې کوم د اړو راځي نه مطلب بالکل ډیر کم دا نه دا چې سوري دا نه دا چې کوم ډایټ خو دا پی سی او اس کې چې کوم اوبیسټي یا هغه ډایټ هغه کنه ځکه چې موږ اومداوي چې لایف سټایل موډیفیکیشن سره یو کین control the disease او بلکې ایکسرسایز هم کوي او ایکسرسایز سره لکه 30 minutes 5 times a day 5 times a week چې ته واک کې 30 minutes that's good that's enough کنه مطلب دو ټایم ځان پاره وباسي او چې کوم هغه پیشنټ تاسو مات کړی چې کوم هغه پیریډ چې کوم د بالکل سرکل نه بهر دي او هر وخت ورته مطلب دا پرابلم نه دغه سه پیشنټ سره پکاره چې هغه څنګه ډایټ وکړي دا مطلب هغه ډیر هیلدی پکار دغه نه بالکل هیلدی پکار دی او دې کې دا خبره ده چې اگین موږ چې موږ لابس کوو ټیک شو موږ ته موږ سه پی سی او پیشنټ چې راځي نو موږ سره ګایډ نه ريفر شوی راغلی کنه نو هغه ته چې کم دینو هغه کې ډیفرنٹ ډیفیشنسیز وي ٹھیک شو هغه ډیفیشنسیز ورته پهله کې ورکولي لټ سپوز هغه وایټامین ډي کیلشیم آیرن ایچ پی لیول دا کم د ټیک شو هغه د پاره ورته کو سپلیمنٹ کو ډیر سیویر بارډر لاین نم ډیر زیات کم د آیرن لټ سپوز د فیمیل نارمل آیرن موږ سره 10 پلس پکار ته ټیک شو 11 دا سره موږ سره 8 کې دی موږ سره 7 کې دی نو بیا موږ ډایټ سره هغه د سپلیمنټیشن پلان هم سٹارټ کو ټیک شو جی هائی پروټین ډایټ ورته ورکو سپلیمنټیشن پلان ورته سٹارټ کو چې هغه زر ریکور چې لیټ سپوز پیشنٹ 9 کې دا 10 کې دا موږ ته 11 او 12 پکار سره موږ ډایټ پلان سره هائی پروټین بیلنس ډایټ کم کې چې موږ سره پروټین هم راځي موږ سره مودریټ فیټس هم راځي مودریټ کاربس هم راځي او هغه کې موږ پورا ډایټ پلان جی جی بالکل نه دا ټیک وي او دا د چې کوم های آیرن کانټنټ فود دی ځکه چې انیمیا د ورته نو سیب شو کیلا شو او بیا ریډ میټ اسه خو مونږ وایو چې ان مودریشن خو انیمیک خلکو ته بیا وایو چې تاسو خوره او لکه کلیجی شو او کباب شو چکندر شو کجوره شوې نو دا لکه عام هر کور کې اویلیبل سیزونه یې کنه نو دا بهای لکه زیات بخوري او بیا چې کوم 10 پورین او هغې ته بیا مونږ آیرن ټابلټس ورکو چې 10 نه کمی
او آیرن نشي ټالریټ کولی ځکه چې آیرن ټابلیټس هم اکثر ښځې نشي ټالریټ کولی هغې سره کله چاته ډایریا کیږي او چاته کانسټیپیشن کیږي او نو هغې ته بیا مونږ لکه انجیکټیبل آیرن هم ورکولی شو او چې بیا بالکل هغې سره هم څه نه کیږي او ډېر ایمرجنسي سچویشن وي نو هغې کې بیا بلډ ټرانسفیوژن ته هم کیسه رسېدی شي خو لکه ډایټ اور آئرن ٹیبلٹس اور بیا کاغی سرم نکیگی نو آئرن انفیوژن اور ډیرم داسې یکدم راغو پیشنٹ او بلیڈنگ دی ورته اور ایچ بی 6 دی یا 5 دی نو هغې ته بیا بلډ ټرانسفیوژن هم چې هغې اکیوټ سټیج نه روزي لږه ریکور شي نو بیا سپلیمنټیشن او نورې ډایټ باندې واچي. بالکل صحیح وایي تاسو. ښه ډاکټر ګل افشان نه اونې د ټایم لږ ما سره شارټ ته که د یو کوشچن ما ته آنسر راکړو داسې پیشنټس ته چې موسټلی دغه هارمونل امبیلنس وي نو هغه دغه ډپریشن والا موډ موسټلی آن وي نو انزایټي ډپریشن مطلب لانجې جګړې وایي بي پي های شو دغه نو دې لپاره ډاکټرز موسټلی چې ورسې کوي ډاکټر هغه به تاسو ته انټي ډپریسنټ هم درکړي دا خوړل پکار دي دغه ټایم کې. وګوره هغه وایي که نه چې نو هیلث وداوټ منټل هیلث یو سلوګن دی نو منټل هیلث خو ډېر زیات ضروري دی او د دې اویرنس زموږ خلکو کې شکر دی اوس شته دی خو مخکې نه زیات ښه دی خو بیا هم یو ټابو ګڼل شي چې دا به سایکایټرسټ ته ځي او انټي ډپریسنټس به خوري او ټوله ورځ به اوده پرته وي نه تاسو ښه ډاکټر چوز کړئ ښه سایکایټرسټ چوز کړئ نو هغه به تاسو لایف سټایل مطابق میډیکیشن درکوي دا به نه چې تاسو به بچي به درته ګرځي او ته به لکه اوده پرته یا سډیټډ به یا څه نو هغې مطابق به دله دوایي درکوي اینډ دیر از نو هارم چې تاسو انټي ډپریسنټس واخلئ ځکه چې تاسو منټل هیلث ټیکي نو ستاسو د کور نورو بندیانو هیلث به ټیکي او خپل هیلث باندې به تاسو کانسنټریټ کولی شئ. خو نن چې کوم د ډسکشن د هغې نه زه یوې خبرې ته ورسېدلم چې مطلب اول خو ټولو نه اول پکار دی چې ګایناکالوجسټ ته سړی ورشي چې دغه سمټمز موږ ګورو ځکه چې ټایم شارټ ځم چې ګرانو کتونکو ته هم لږ وایي هغې نه پس بیا ډایټیشن نیوټریشن ته تلک پکار ده چې هغه موږ ته ډایټ ریکمنډ کړي نو که موډ سوینګ داسې زونه ډېر زیات نو هغه چې کله تاسو ته ګایناکالوجسټ یا چې کوم د ډایټیشن نیوټریشن سجیسټ کړي نو بیا سایکاټریسټ ته یا سایکولوژیسټ ته تلک پکاري چې هغه ایټلیسټ تاسو بیا ټریټمنټ وکړي اول چې کوم د ګایناکالوجسټ ته ټیک شو دا پراپر یو ځکه چې هغې نه به ډایګنوزز هغې ته میلاو شي که نه او هغې خپل ټریټمنټ باندې به شروع شي بیا که اوبیسټي ځکه چې ما تاسو ته وایي چې پی سی او ایس کې ډایبیټیز از ویری کامن یو که پریګننسي وشي نو پریګننسي دوران کې هم ډایبیټیز ورته کیدی شي نو هغه بیا مونږ انډوکرینالوجسټ چې کوم د هورمونز والا ډاکټران که نه چې تایرویډ او ډایبیټیز والا هغې ته ریفر کوو ډایټ دپاره ډایټیشنز ته ریفر کوو او تاسو هغه چې څنګه سایکایټرسټ او سایکالوجسټ نو سایکایټرسټ ته مخکې ځي بیا سایکایټرسټ ګوري چې دې ته دوایي ضرورت دی که د کاونسلینګ ضرورت دی ځکه سایکالوجسټ کاونسلینګ کوي سایکایټرسټ دوایي ورکوي بالکل بالکل دا خو سایکایټرسټ خو تھرو میډیکیشن او سایکالوجسټ تاسو سیشنز درکوي نو هغه به سایکایټرسټ هغې ته لکه اکارډینګ ټو دیر نیډس به مخکې ریفرل کوي بیا سایکالوجسټ. تھینک یو سو مچ ډاکټر ګل افشان ډېر زم چې پروډکټیو ډسکشن مو امید لرم چې ګڼو کتونکو به ډېر څه زده کړي. تھینک یو سو مچ ډاکټر نیدا راتګ پاره او زه ډېره بخښنه غواړم چې دا کس چې کوم نه ما خو سوځوي ورسره تاسو هم وسوځئ که نه جان بوجھ کې دا مسالې لګاو خو خیر نن به د کابلي پلاو خورو بیا به ځو ښه ګڼو کتونکو وخت شوی دی وړې شان د میول د مینې واپس راځو به نور ګپ شپ هم لګو نور مهلمانه هم دي چېرته بل پل صرف او صرف موږ سره اوسئ. جی ګڼو کتونکو زه بیا تاسو ته پریښې په خپل پروګرام کې یعنی په خیر پښتونخوا کې هر کلی وایي ګڼو کتونکو چې چا سکرین مطلب ټي وي اوس آن کړی ده هغو پر زه مینه غواړم چې برای مهرباني که تاسو سکرین اوس آن کړی نو تاسو زکي چې کومه د ریسیپي هغه نوٹ کړئ او که چا نه نوٹ کړی نو هغه اوس بیا زکي په لورځم زکي نه پته کوم چې ریسیپي سره اپډیټ دی او بل ګڼو کتونکو چې کوم پروګرام اول سیګمنټ وو هغه ډېر زیات امپورټنټ وو ډېر مهم وو که تاسو کتن غواړو دا په سوشل میډیا باندې د پروګرام چې کوم د ډیفرنٹ چانکس هم لګي ډیفرنٹ چې کوم د سیګمنټ
सेगमेंट हम मुझे अपलोड करूँ दिन अलावा मुझे यूट्यूब चैनल मान देगा चिकम द प्रोग्राम हम लगी जो नागाम तसो कतल शुक्र कतन कोरा बश जकी पल जक जकी लग गया डे टाइम न काबली पुलाव रात जोड़ई और जब पके हैरान है द काबली पुलाव के 10 मरचकी द कम मिसाल मुझे मरचको माने घर करी राजई जकी पल वजू ते पद को द मरचकी सब पकिया चाहिए नो द कम मरचकी पकिया चाहिए द काबली पुलाव के नखर काबली पुलाव की मरचा के खून इस्तेमाली की दे जम दा वाइम गदा वाले मस्त मजेदार तो मतलब गुशी लगे ना फ्राई पैन के समर चकी ना मजा ही कना दा बेसिकली आप मरचा के दे कम गार्निश का ना दा गार्निश में दे ड्रेसिंग तैयारों और बल दे कम काबली पुलाव की अखपल मिसाली दी आ स्पेशल के मिसाली जुड़ी की सर कम काबली पुलाव कम देगी मतलब कम स्पेशल पुलाव दे अंदाजे से जुड़ेगी खैर एनी हाउ ते बाद मा मखे तासो स्टार्ट के वेलो दे कम ग्रेवी दे कम यखनी पुलाव दा बेसिकली दे कम यखनी को मेन कम बेस कम आगे जुड़ेगी आगा द यखनी बनी दे पुलाव जुड़ेगी कम मा वो कम अवल चा कम रिची थी मैं वो 70% ये शोली थी संग वो ये शोर दे कम ग्रेवी तैयारी की संग दे यखनी तैयारी शी और बस तकरीबन 70% यखनी तैयारी भी और बाद देखिए बैठ कम तकरीबन 10 to 15 मिनट बंदा लोगों ने मिक्स कॉम बागे पास बदा दम बन के दम संग दम बन के दम बा अगर मखे मास्ता सो मखमा द स्क्रीन में खकारी गाजर और द मेवा किशमिश दा मा शमा कुकिंग ऑयल की फ्राई करे दा तकरीबन तैयार दा बागे मखे जो दा पास गार्निश पोकम बया बा दम बन के टोटल कम टाइम ड्यूरेशन दे अगर 25 मिनट नूर बदे बन लगी तकरीबन हाँ 25 मिनट्स हो कम दिया मा निश्ता तो 25 मिनट सिक दा खैदार तो है जो टाइम मडो दर को मन दा कम दम मन दे दे मा दम पुख जोड़ई कतन मत काबली बोला जोड़े खैर या अगर कतन को सकी पला बरसमा उस दिन वक्त छोड़ो कि मा सर बरा मिल मा हम नासर दा हम इंतजार की बिकॉज आगा माशाल्लाह डेर यंग एज के डेज जात कार के डेर टैलेंटेड दा ग्रान कतन को जे हमेशा दा से खाल को सर में लगे पर्सनली से पखपल न डेर खुशहाल के मुझे यूथ चिकम दा मुझे चिकम यंग टैलेंट दा माशाल्लाह चाना कम ने दा स्पेशली का ओस गोरे मन नन सबा चिकम वक्त अगर द डिजिटल दौर दा बल चिकम सोशल मीडिया दौर दा इलेक्ट्रॉनिक मीडिया दौर तन अगर माशूमान चिकम द दीना फायदे उचतई पखपल हम उचतई और नूर चिकम इर्द गिर्द अगो सर्कल के खपल चिकम दी फ्रेंड्स दी रिलेटिव्स दी या अगर जानने वाल खलक दी अगो तहम ऑनलाइन चिकम दा कोर्सेस वर इज दकई जो एटलीस्ट अगर हम तसदा से इज दकी और सखपल जान पारा कोर के से पैसे उगटी डुगरार कतन को राइट नाउ मास्टर दा मलाइका इसहाक चिकम तालुक त इस्लामाबाद ना और दा चिकम द डिजिटल कंटेंट क्रिएटर दा राजी चागो त हम हर कले हुआ इस तड़ी मसी वरतो बिकॉज अगर हम चिकम दा पखपल हम कार कई खो नूर खल को त हम दे जाते फायदे वर कई राजी च हर कले वरतो तड़ी मसी वरतो गपशप सर अस्सलाम वालेकुम मलाइका कैसे हो आप ठीक हो मलाइका माशाल्लाह आपने समझ तो लिया होगा कि मैंने क्या क्या कहा है समझ आ गई थी बस तो की ना चलिए बहुत अच्छी बात है कि समझ आ गई थी अच्छा मुझे मलाइका ये बताओ मैंने जैसे उनसे कहा कि अपने नाज़रीन को कि मुझे बहुत खुशी होती है जब मैं अपनी यूथ को देखती हूँ जैसे अब मलाइका है जैसे और भी बहुत सारे बच्चे मेरे पास आते हैं तो मोस्टली आजकल ये डिजिटल मीडिया इलेक्ट्रॉनिक और सोशल मीडिया पर वो जो लगे हुए हैं जो काम कर रहे हैं ना सिर्फ वो अपनी ज़ात के लिए लगे हुए हैं बल्कि वो अपने इर्द गिर्द सर्कल में बहुत से लोग को बहुत से फ़वाइद दे रहे हैं उनको सिखा रहे हैं तो पहले तो मुझे ये बताओ अपने हवाले से कि आप बेसिकली कहाँ से बिकॉज अभी राइट ना तो आप इस्लामाबाद में हो तो बेसिकली आप कहाँ से हैं दूसरा मुझे बताओ कि ये काम की तरफ आप आए कैसे क्योंकि मोस्टली लड़के लड़कियां तो इस उम्र में कहते हैं बस जी चलो बाहर जाते हैं शॉपिंग करते हैं गपशप करते हैं पता नहीं क्या कुछ लगे रहते हैं प्लान्स करते हैं लेकिन माशाल्लाह ये बड़ा काम करती है चलो बताओ मुझे कि पहले तो ये बताओ कि यहाँ पर आकर कैसा लग रहा है इतने सवाल कर लिए बिल्कुल यहाँ पर आके बहुत अच्छा लग रहा है स्पेशली आपसे मिलके और सारी टीम से काफ़ी अच्छी टीम है आपकी और दूसरा ये कि बेसिकली मैं रावलपिंडी से हूँ मेरे बाबा का जो बैकग्राउंड है वो अटक से है हमारे सारे जितने भी दादा लोग हैं वो सारे और फुफ्फो लोग सारे गांव में अटक के हैं ठीक है और मामा यहाँ के ही हैं तो इसलिए हम उर्दू स्पीकिंग ही हैं ठीक है और इसके अलावा मैं यहाँ इस फील्ड में किस तरह से आई जब कोविड स्टार्ट होने वाला था उससे पहले मैं जॉब करती थी इजी पैसा में उसके बाद जब कोविड स्टार्ट हुआ तो इजी पैसा में कौन सी जॉब करती थी थोड़ा सा इसके बारे में बताओ पहले कॉल सेंटर में मतलब उनका जो है वो है ना कस्टमर रिलेशन ऑफिसर वहाँ पर जॉब करती थी लेकिन ये कि उसके बाद मैं प्रमोट हो गई थी एज असिस्टेंट टीएल ओके तो उसके बाद कोविड आ गया और फिर कोविड की वजह से मुझे जॉब छोड़नी पड़ी जब जॉब छोड़ी तो उसके बाद क्योंकि मैं मिडिल क्लास फैमिली से हूँ तो फिर ये एक स्किल थी वो तो एक बिल्ट इन स्किल होती है हर किसी में ड्राइंग की तो उसको पहले मैंने पेंसिल स्केचेस से ही स्टार्ट किया और यूट्यूब पे मैंने स्टार्ट किया बट ये कि उसमें मुश्किल होती थी कि सेटअप पूरा तैयार करना पड़ता था कभी घर नहीं हुए तो फिर उसके लिए वीडियो स्किप हो जाती थी तो इसलिए मुझे रिसर्च का बहुत शौक था तो फिर मैंने ऐसे यूट्यूब पे और प्ले स्टोर पे चेक करती थी कोई ऐसी एप्लीकेशन मुझे मिल जाए कि मैं
डिजिटल ही कर लूँ। मैं और मेरी छोटी सिस्टर है, उसको भी बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट है इतना रिसर्च करने का। आपने प्रॉपर कहीं से सीखा नहीं है, मतलब आप खुद सर्च करते रहे, खुद लगे रहे कि मुझे कुछ ऐसा मिल जाता कि मैं उसमें कुछ निकाल लूँ। तो मतलब गाइडलाइन नहीं थी, कुछ किसी ने बताया नहीं, तो कैसे कर लिया इतना सब कुछ? मैम इंटरेस्ट हो तो फिर तो बंदा सब कुछ कर सकता है ना। बिल्कुल। बस फिर उसका इंटरेस्ट, फिर छोटी बहन को भी साथ साथ लगा दी, दोनों साथ में लग गए। तो फिर वो कौन सी ऐप आपको टकराई, कौन सी चीज़ आपको मिली जिससे आपने देखा कि हाँ यहाँ मैं अपना टैलेंट इस्तेमाल कर सकती हूँ? मैंने काफ़ी एप्लीकेशन एक्सपीरियंस किए हैं। पहले मैंने स्टार्ट लिया था ऑटोडेस्क स्केचबुक से, और उसके बाद उसमें इतने ये है कि ब्रशेस ज़्यादा वैरायटी नहीं होती उसमें। सो मैंने एक और एप्लीकेशन रिसर्च की, तो उसमें आईबिस पेंट एक्स आई, उस पर काफ़ी वैरायटी है ब्रशेस की। सो ये कि मैं 3.5 साल से इस फील्ड में हूँ, और अर्निंग मैंने इस साल स्टार्ट की है। मतलब पहले मुझे बिजनेस का शौक नहीं था, बस ये था कि अपने आर्ट को लेके चलना है और बस शौक के लिए मैं करती थी। आपको तकरीबन 3 साल और आधा साल और हो गए, 3.5 साल पूरे हो गए आपको, और आपको मतलब अभी आपको जो है पैसे आना शुरू हुए। अदरवाइज जो आप 3 साल से काम कर रहे हो, पैसे नहीं थे इसमें पहले? नहीं, पैसे थे, बट मुझे शायद शौक नहीं था उस टाइम इतना ज़्यादा। बस मैं आर्ट को ही लेके चलती थी कि मैं अपनी फील्ड में जो है ना अपने आप को इतना कर लूँ परफेक्ट कि मुझे जो है ना किसी और के ऊपर देख के ये नहीं करना चाहिए कि मुझे इस तरह का काम करना है। तो ये 3 साल बीच में आप क्या साथ में करते रहो, जैसे मतलब आप अपनी पॉकेट मनी पूरी करते रहो? उसके अलावा तो कुछ भी नहीं था। मतलब आप घर में बस सब काम सीखते रहो, जी। रिसर्च करते रहो, ये भी बहुत अच्छी बात है कि प्रॉपर अपने टाइम दिया अपने काम को। अच्छा, अब मुझे बताओ कि बहुत सारे लोग हैं जो सीखना चाहते हैं, तो अभी आप उनको जो है ऑनलाइन आप कुछ क्लासेस दे रहे हो उनको, और वो दे रहे हो तो आप कहाँ दे रहे हो, थोड़ा सा गाइड करो ताकि वो भी अगर कुछ सीखना चाहें तो आपसे ही सीख लें। बहुत कुछ सीखने को तो जाहिर बात है बहुत कुछ होगा आपके पास। जी बिल्कुल। पहले तो मैं 3 महीने से जो है फ्री क्लासेस दे रही थी, लेकिन ये कि लोग उसमें सीरियस नहीं लेते थे, और वो जो पे करता है उनको वो सीरियस भी लेता है। पहले मैंने 3 महीने फ्री सिखाया, लेकिन उसमें काफ़ी, अभी मेरे पास 300+ स्टूडेंट्स हो चुके हैं। 300+, दैट्स ग्रेट। और उसमें से काफ़ी लोगों ने ये है कि कुछ सीरियस नहीं लिया, उन्होंने ज्वाइन कर लिया कि भाई हम फ्री क्लासेस लेंगे और हम भी आर्टिस्ट बनेंगे और ये करेंगे, बट ये कि उन्होंने सीरियस नहीं लिया। फिर और भी मैंने उनको सॉफ्ट कॉर्नर दिया कि मैं उनको फिर भी साथ करवाती रही हूँ, बट ये कि अब जो हमारा माशाल्लाह से 4th बैच स्टार्ट हो रहा है और वो पेड है, और इसके बाद ये अभी बेसिक में क्लासेस दे रही हूँ जो इलस्ट्रेशन पे है, वो भी रियलिस्टिक पे, और इसके बाद हम वेडिंग इलस्ट्रेशन पे जाएंगे जो ज़्यादा आजकल ट्रेंड पे है, उसकी क्लास। ज़बरदस्त, ये तो बहुत अच्छी बात है। अगर आप खुद भी इतना माशाल्लाह, अगर आप अभी अर्न करें, साथ में और लोग को भी घर बैठे बैठे कमाने का मौका मिले, तो इससे बड़ी अच्छी क्या बात है। अच्छा, ये बताओ कि आपका अपना एक्सपीरियंस कैसा है? लाइक 3-3.5 साल आप काम कर रहे हो, साथ में आप लोग को भी सिखा रहे हो, तो खुद आपका कैसा एक्सपीरियंस? पहले भी तो आपने काम किया था, आप डेली ऑफिस जाते थे, फिर आते थे, एक होता है ना, आप बाउंड होते हो ना, आप कहीं जा सकते हो ना कोई काम कर सकते हो, बस आपने उसी ऑफिस जाना है फिर वापस आना है। तो उसकी निस्बत ये वाला काम कैसे आपको लगता है, मतलब ये मुश्किल है या आसान है? अपना बिजनेस में ये फ़ायदा है कि हमारे पे कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं होती कि आपने इतने से इतने टाइम करना है। ठीक है। बाकी मैंने बाकी भी जॉब जो की है उसमें भी सिर्फ ये था कि शौक था, और शौक से मैं करती थी। उसमें भी ये नहीं होता था कि ये क्या है कि 9 to 5 मुझे जॉब करनी पड़ रही है और जाना पड़ा है। शौक से इवन कि अपने ऑफ पे भी चली जाया करती थी। लेकिन ये कि फिर उसके बाद जब कोविड आया तो फिर छोड़ना पड़ा। सही। उसके बाद अब जब अपना बिजनेस कर रही हूँ तो इसमें यह है कि किसी भी टाइम कर सकती हूँ, कभी सारी रात जाग लेती हूँ, कभी पूरा दिन काम कर लेती हूँ। ये है कि रमज़ान में जो है वो काफ़ी ज़्यादा लोड हो गया था काम का, तो फिर मुझे हेल्प की भी ज़रूरत थी, तो फिर मेरी छोटी सिस्टर है वो भी करती हैं, उसको भी मैंने सिखाया। तो फिर ये कि वो भी साथ साथ उनको भी मैं ऑर्डर्स देती थी, उनको पे भी करती थी। ज़बरदस्त। लेकिन एक चीज़ है ना कि मलाइका, मेरे कुछ अपने सर्कल में लोग हैं जो ये काम कर रहे हैं, उनके मतलब माशाल्लाह उन्होंने प्रॉपर पहले तो जैसे कि बनाते थे प्रॉपर किसी प्रोजेक्ट ले लिया, किसी मतलब अमेरिका या किसी दूसरे कंट्री से प्रोजेक्ट लेते थे, उस पर काम करते थे। राइट ना उनके अंडर तकरीबन कोई 400-500 तक स्टाफ भी है अपना, जो वो प्रॉपर रिसर्च कर रहे होते हैं, फिर वो कोई ग्राफिक डिज़ाइनिंग कर रहा होता है, कोई क्या, मतलब हर बंदे को अपना एक टास्क दिया हुआ है उन्होंने, उससे एक प्रॉपर एक सेटअप उसका चल रहा है। लेकिन ही साइड के अब अगर देखा जाए तो उस पर भी जो है वो टैक्सेस बहुत ज़्यादा लग चुके हैं, कि इसमें भी कोई ये हकीकत है, क्योंकि ही साइड के अभी जो उनकी वेबसाइट बनी हुई जिस पर वो प्रॉपर उससे कोई 26 से 30 चैनल्स उसने लगाए हुए थे, और वो लोग जब देखते थे तो उनको बड़ा उससे फ़ायदा मिलता था। इसके अलावा उन्होंने काफ़ी वेबसाइट्स वगैरह और भी बनाई हुई थी, बट ही साइड की अब यहाँ पे थोड़ा सा ना हमारे जो है ना उसकी तरफ से काफ़ी चीज़ें हैं लग चुकी हैं, उधर से नहीं इधर से हो रही है, तो जिससे अभी वो जो इनकम हमें पहले हो रही थी वो अब उस तरह से नहीं हो रही। इसमें ऐसा आपका भी कुछ फ़र्क आया है वक्त के साथ साथ, या मतलब आपका सही चल रहा है काम? नहीं, मेरा तो ऐसा कोई काम नहीं है, मेरा सही ये कि सीजन पे डिपेंड करता है। वैसे तो ये ग्राफिक डिजाइनिंग से ही रिलेटेड सारी फील्ड है, मैं सारा कुछ लेके चलती हूँ, लोगो डिजाइनिंग और पोस्ट डिजाइनिंग सब कुछ लेके चलती हूँ, लेकिन ज़्यादा फोकस जो है वो मेरा वेडिंग इनविटेशंस पे है, और क्योंकि वो वेडिंग सीजन से पे डिपेंड करता है, फिर वेडिंग सीजन जब होता है तो फिर
तो हमारी ये कि पूरा दिन रात और पूरा पूरा महीना जब तक वो सीज़न रहता है हम बिजी रहते हैं। अच्छा। और बाकी दिन में ये कि थोड़ा बाकी महीनों में हमें थोड़ा सा मिल जाता है। सही। तो आपका अभी आपको कोई स्टाफ है या सिर्फ आप और आपकी बहन लेके चल रहे हो? नहीं, अभी मैं और मेरी छोटी सिस्टर ही हैं, लेकिन ये कि जो मेरे साथ मेरे कज़न है उनको भी मैं काम देती हूँ। मतलब ये नहीं है कि मुझे उनसे कुछ बदले में चाहिए, मैं प्रॉफिट लेती हूँ, जो उनको काम देती हूँ मैं उनको पूरी पूरी अमाउंट सेंड कर देती हूँ। ओके, ये भी अच्छी बात है। अच्छा, साथ में मलाइका ये बताओ कि जैसे अभी आपने कहा कि ऑनलाइन आप सिखा रहे हो, बहुत से लोगों को बहुत कुछ सिखा रहे हो, तो उसमें ये क्या मतलब कोई वेबसाइट के थ्रू सिखा रहे हो या आपके अपने सोशल मीडिया के जो प्लेटफॉर्म्स है वहाँ पे आप कोई क्लासेस ले रहे हो, वो क्या तरीकाकार है आपका? पहले तो मैं यूट्यूब पे सिखा रही थी, बट अब ये है कि मैंने सब कुछ प्राइवेट कर दिया क्योंकि पेड कर दिया। तो अब मैं गूगल क्लासरूम पे अपना लेक्चर पोस्ट करती हूँ और डिस्कशन जो है, ये जो डेली टास्क होता है वो हम व्हाट्सएप ग्रुप में डिस्कस करते हैं। ओके, दैट्स ग्रेट। अच्छा, जो यूट्यूब का इस्तेमाल है मोस्टली इसमें ये होता है कि आपको डेली बेसिस पे कोई ना कोई वीडियोस बना के अपलोड करनी होती है, जिससे लोग को आप काफ़ी सब्सक्राइबर भी बढ़ रहे हैं और लोग काफ़ी उससे कमा भी रहे हैं यूट्यूब से। उसका ऐसा बड़ा ट्रेंड आ गया, लोग मोस्टली इलेक्ट्रॉनिक मीडिया से जाकर यूट्यूब पे बहुत सारा काम करने शुरू हो गए। तो आपका भी अपना यूट्यूब चैनल है डेफिनेटली, तो उससे अब आपको क्या लगता है कि डेली बेसिस पे आपने एक्टिव रहना है उसके ऊपर, या अगर हम एक वीडियो डाल के एक हफ्ता थोड़ा सा आराम कर लें फिर उसके बाद फिर करें, कुछ ऐसा है? या वीडियो कंटेंट बनाने के लिए कितना आपको टाइम लगता है और वहाँ एक्टिव हो, ये सारा जो है अब दूसरी तरफ आ गए हो आप? नहीं, क्योंकि मेरा ये कमीशन बेस्ड जो काम है इसमें काफ़ी ज़्यादा टाइम लग जाता है और सम टाइम तो क्लाइंट इतना ये कि काफ़ी हफ्तों लेके वो बैठ जाते हैं कि हमें ये चीज़ जो है वो करेक्ट करके दें या हम ये चेंज करवाना चाह रहे हैं। तो इस वजह से ये कि मैं फोकस यूट्यूब पे ज़्यादा नहीं कर पा रही, लेकिन ये कि 3-4 महीने से जब से मैंने ये कोर्सेज स्टार्ट किए तो अब मेरा फोकस यूट्यूब पे भी है। अब मैं सारी चीज़ों को साथ मैनेज कर रही हूँ। सही, मतलब कि अब आप अच्छा, वो क्लाइंट का भी ये होता है ना कि क्लाइंट आपको जो दे रहता है प्रोजेक्ट या जो भी आपको उसने टास्क दिया है, तो डेफिनेटली उसमें कुछ ना कुछ मिस्टेक हुई तो उन्होंने दोबारा आपसे ठीक ही करवाना है। ये भी बड़ा नहीं, मसला हमारा इशू ये होता है कि कमीशन बेस है, क्लाइंट को ये है कि बैकग्राउंड भी उनको अपनी मर्जी का चाहिए, ड्रेसेस भी उनको अपनी मर्जी के चाहिए। फिर वो अब सारी चीज़ें हम 3 से 4 बार उनसे कंफर्म कर लेते हैं कि आप हमें बता दें। ठीक है। जब सारा कुछ रेडी होने के बाद हम उनको एक दफ़ा सैंपल दिखाते हैं कि आप चेक कर लें, अगर ओके है तो फिर हम फाइनल आपको मेल कर देते हैं। फिर उनको याद आता है कि नहीं, इसमें जो है ये कलर थोड़ा सा डार्क कर दे, ये हमें थोड़ा लाइट रख दे। मतलब आपको पहले जब दिखाया आपने कहा नहीं यही सब कुछ ठीक है। ये बड़ी टेंशन होती है। इस पर बात करेंगे मलाइका से, क्योंकि मैंने भी कुछ ऐसी चीज़ें देखी और बड़ा कुछ लोगों को प्रॉब्लम भी फेस करनी पड़ी है। लेकिन ग्रानो कतुनको वर्षा प्रोग्राम चो वडेशान दमेवल दमेन वापस जो मलाइका सर गपशप लगाऊं जकी पला बबर जो चटबल फिल्म सिर्फ और सिर्फ मुंग सर से। जी ग्रानो कतुनको यो जलबियाद आसो बरीश बखैर बख्तुनख्वा के हर खले व ग्रानो कतुनको सहर वक्ती खुमूज पासू माता खो लगी खो सम टाइम्स दसी जकल इंसान मन कार प्रेशर डे जाती या कला नाश्ता मोने कड़िया की देसी सचा ब्लड प्रेशर डाउन सी नो रहे मसले की देसी और सम टाइम्स चिकम द मासर खुदा प्रॉब्लम देख मा शुगर लेवल दे चिकम दा लोश नो ब्या गई पस मात लग होंदे मीठे वाला का क्रेविंग स्टार्ट जगह कोन से मीठा ओखर मा नो मा शुगर लेवल चिकम दा आ कंट्रोल सी नो शुगर लेवल सिंक कंट्रोल को मा दे खास यो तरीका बासर दा तरीका दा चिकन कतन को कैडबरी डेयरी मिल्क चिकम दा आगा लाजमी खुरमा अगेरी जंदाई चिकम मा शुगर लेवल हम वर सर बैलेंस शी मामूड हम वर सर खशी और ग्राना कतन को सब लगतास तनमख दा ओखरमा चे लगतास ता मुखैम अच्छी दी जायका सोना मजेदार दा ग्राना कतन को दी जायका और दी चिकम दा मायारा गडेर ज्यादा चिकन दा से दागो तासो इदासो ना खस्ता होंदे द देवल चिकम दा कलर दा और बतासर मखरमा बिकॉज दे जायका देरा टेस्टी दा ग्रानो कतन को दे जायका दे चिकम मिठास ता और दा चिकम खुले की सड़े बाइट वाकली नो पूरा खुले की दा पिघलाओशी अगर सब छन चॉकलेट न दा देर टेस्टी दा बल ग्रानो कतन को दो वैना दादा चिक खपोलो खपलवानो के खुशहालियां ने फैलाव कवना वाली या रिश्तों की मिठास पैदा करना वालों ने कैडबरी डेयरी मिल्क चिकम दा खपल रिश्तों के पोलो मीना भाल होता खपल फ्रेंड्स तवर कवे चे लग मीना मुनोर हम ज्यादा शी बिल्कुल को तो बला खबर दा चिकम दा डेरा रीजनेबल हम दा मतलब दी चिकम प्राइस दा हम देर खदा मोसी चॉकलेट चिकम दी ढेर ज़्यादा एक्सपेंसिव ग्रानी वो कैडबरी चिकम डेयरी मिल्क दा
दा मुझे चिकम दा पॉकेट मनी दी दे चिकम दा मुझे पॉकेट मनी मुझे बजट चिकम दा आगे दे वाल मुझे इजाज़त आराम से रखा करूँ तासो हम पल डेली रूटीन के चिकम दा कल शुगर मुदोशी या मूड ख़राबी या मुझ चौक तना खफाई नो बिया तासो दा कैडबरी डेरी मिल्क अगो तो फवर को नो मसले मसालों में हलशी और चौक तना खफाई या खफगान लरिशी युगरान गतन को राबर शूस मलाइका वाला बिकॉज मलाइका तब हम यो को कैडबरी डेरी मिल्क गईता मीशा दा या मुख्य जिक्र से मुंह सर मिल बना था। अच्छा मलाइका तो हमने ना चॉकलेट की तारीफ़ी तो बहुत करी, द रीज़न इसकी मेरा खुद शुगर लेवल डाउन हो रहा था, तो जब ये खा लेते तो आपका शुगर लेवल और अच्छा हो जाता है। मलाइका कह रही खुद तो आपने खा लिया, मुझे आपने दिया नहीं, तो मलाइका आपने टेंशन नहीं लेनी, आपके लिए हमने ये रखा हुआ है, ठीक है। गर्म कुतन को हमने मलाइका के लिए भी रखा हुआ है। अच्छा मलाइका बता रही थी कि जब क्लाइंट आपको एक चीज़ देते हैं, एक आपको प्रोजेक्ट देंगे या कोई टास्क आपको देंगे, तो उस पर उसके बाद जो है वो उसके ऊपर भी काफ़ी टाइम आपको लग जाता है उसको ठीक करने में। तो ये चीज़ें मैंने भी बड़ा देखी है, मेरे जो काफ़ी जानने वाले हैं उनको भी होता है कि वो क्लाइंट जो है पर वो बहुत ज़्यादा अपने मयार के मुताबिक, अपने टेस्ट के मुताबिक वो कहता नहीं जो मुझे तो ये चीज़ चाहिए, तो उस पर भी आपको काफ़ी टाइम लग जाता है। तो वो सारा भी आप खुद करती हो। मैं तो चाहूँगी कि मलाइका अपने अंडर कुछ स्टाफ थोड़ा बहुत रख लो जो इन चीज़ों को फिर बाद में करेक्ट कर सके, ऐसा है? बिल्कुल है, लेकिन ये कि मेरे पास स्टाफ में 2-3 अभी लोग हैं जो कि अपने मेरे रिलेटिव्स ही हैं, एक मेरी कज़न है और एक मेरी सिस्टर है, और बाकी अभी जो मेरे स्टूडेंट्स जो बिल्कुल परफेक्ट हो जाते हैं फिर मैं उनको ये काम देती हूँ। अच्छा ज़बरदस्त, मतलब जो आपको लगता है कि अभी कर सकते तो फिर क्योंकि मैं ये चाहती हूँ कि मेरे क्लाइंट के जो है ना जो उनकी रिक्वायरमेंट है उसके अकॉर्डिंग ही काम हो। अगर मैं करके दे रही हूँ तो उनको अच्छा लग रहा है, तो मैं चाहती हूँ मेरे स्टूडेंट भी इतने परफेक्ट हों कि उनका भी काम उनको अच्छा लगे। अच्छा, मतलब आप चाहते हो कि वो भी आपके हिसाब से काम करते हैं, मतलब जो आपके दिमाग में चल रहा है वो भी आपके दिमाग को समझ के वो काम कर सके। यार ये तो ज़रूरी है, बिकॉज अगर एक काम में आपको करना है तो परफेक्शन ज़रूरी है, मस्ट है। क्लाइंट की डिमांड है तो फिर आपको पूरी करनी पड़ती है। अच्छा मुझे ये बताओ, आजकल इसका बड़ा रुझान है, तो मलाइका अभी आप इस्लामाबाद में रहते हो तो आपके इर्द गिर्द फ्रेंड्स वगैरह जो भी होंगे, मैंने आपको पहले कहा था कि मोस्टली बच्चों को इस एज में घूमने फिरने का, शॉपिंग करने का, गेट टुगेदर करने का बहुत शौक होता है। कुछ बच्चे स्टूडियोज़ पे होते हैं, वो पढ़ते बहुत ज़्यादा हैं। तो आप जब ये काम करें तो लोग का रुझान कैसा है, मतलब आपके इर्द गिर्द सर्कल में क्या लोग सीखना चाह रहे हैं डिजिटल मीडिया पर काम करना, कॉन्टेंट जो है वो तख्लीक करना चाह रहे हैं, नहीं चाह रहे, मतलब वो इस तरफ आना चाहते हैं? कितने आपके ख्याल से 100 में से कितने % लोग हैं जो चीज़ में इंटरेस्ट रखते हैं? 100 में से कह सकते हैं कि 40% लोग हैं जो चाहते हैं कि हम जो वाकई शौक के लिए आते हैं। बाकी वो जब देखते हैं कि अर्निंग हो रही है तो फिर वो अर्निंग के लिए आते हैं कि इस फील्ड में भी अर्निंग है। तो मलाइका अर्निंग तो ज़रूरी है ना। अब फर्ज करो मैं अगर आप रात के 6 से 7 घंटे बैठ के काम करें तो डेफिनेटली आपको अर्निंग तो चाहिए। शौक की खातिर तो पहले वो सीखेंगे ना कि मतलब शौक है तो वो सीखेंगे, लेकिन आपके ख्याल से लोग ज़्यादा आ रहे हैं इसकी तरफ, डिजिटल इसकी तरफ, या लोग कह रहे हैं कि नहीं यार तो बड़ा खपाऊ है, इसमें तो दिमाग बहुत खपाना पड़ेगा, टाइम बहुत ज़्यादा ले रहे, कुछ ऐसा है? जी बिल्कुल है, लेकिन ये है कि जैसे अब मेरे पास स्टूडेंट्स आते हैं उनको पहले ही तो ये होता है कि हम लोगों ने अभी सीखा है, अभी बेसिक कोर्स सीखा है और हमें बेशक नॉर्मल भी स्टार्ट अगर आ गया ना तो बस हमारे पास ऑर्डर आने स्टार्ट हो गए। ओके। लेकिन ऐसा तो नहीं होता, आपको हर चीज़ में थोड़ा सब्र करना पड़ता है, आपको सब्र के बाद ही कुछ मिलता है। तो ये है कि अब जैसे मैं 3 साल करती हूँ, 3 साल मुझे लगा कि अब मैं इतनी परफेक्ट हो गई हूँ कि मैं ऑर्डर ले सकती हूँ, तो फिर मैंने ऑर्डर लेने स्टार्ट किया। लेकिन 3 साल तक बड़ा सब्र किया आपने, इतना सब्र तो कोई नहीं करता। हालांकि मेरा जो था वो मैंने 2-3 वीक्स में बिल्कुल परफेक्ट कर लिया था, लेकिन मैं चाहती थी कि मैं और जैसा मेरी इंस्पिरेशन जो थी ना वो अमेरिकन आर्टिस्ट थे, मैं चाहती थी कि मैं उनकी तरह रियलिस्टिक करूं, तो मैं उनको फॉलो करती रही, उनको देख देख के भाई वो हाइलाइट्स किस तरह ऐड करते हैं, वो किस तरह स्केचिंग करते हैं और कलर थीम वो किस तरह सेलेक्ट करते हैं, मैं उनको देख देख के जो है वो सीखती रही। लेकिन यह है कि मुझे काफ़ी थोड़ा टाइम लगा था, लेकिन फिर आई डोंट नो पता नहीं क्यों, या शायद मुझे इतनी नॉलेज नहीं थी कि मैं किस तरह अर्निंग स्टार्ट करूं, क्योंकि मेरा कोई बैंक अकाउंट नहीं था, कोई मुझे इस बारे में पता नहीं था, उस टाइम मेरी एज भी इतनी ज़्यादा नहीं थी, तो इसलिए। तो इसके लिए वैसे बाकी भी बहुत सारा काम करना पड़ता है। जैसे आपने अकाउंट की बात की, तो अकाउंट ये वाला अकाउंट तो नहीं है ना, उनके एक अलग से अकाउंट आपको बनाने पड़ते हैं कि वहाँ से भी आपको इनकम आ सके, वो भी एक लंबा प्रोसेस होता है, उसको भी आपने करना होता है। इसके अलावा काफ़ी डॉक्यूमेंटेशन भी आपने करानी होती है, तो उससे भी लोग शायद हिचकिचाते हैं कि यार अभी कैसे बनाए, अभी कैसे बनाएं। लेकिन ये आई थिंक मुझे पहले इस चीज़ की इन्फॉर्मेशन ही थी इतनी, मैं भी ये समझती थी ऐसा होता है, इस वजह से मैंने 3 साल जो है वो डिले पे करती रही कि नहीं मैं जाऊँगी और फिर करूँगी और फिर डॉक्यूमेंटेशन होगी, फिर काफ़ी लंबा प्रोसेस, फिर वो बंदा कहता है कि यार टाइम ज़्यादा लगेगा इसलिए छोड़ देते हैं। बट ये कि फिर वैसे ही दिमाग में आया कि अगर मैं ऑनलाइन कर रही हूँ तो हो सकता है कोई बैंक अकाउंट भी होता होगा ऑनलाइन। और फिर जब मैंने सर्च की तो सारे यहाँ पाकिस्तान में जितने भी अकाउंट्स हैं वो बैंक अकाउंट ऑनलाइन भी बनते हैं, और उनके भी आगे से टाइप्स होती हैं कि फ्रीलांसिंग अकाउंट आपने बनाना है। मैंने एक UBL का बनाया फ्रीलांसिंग अकाउंट, और मैं पेमेंट उसी में मंगवाती हूँ सारी, आउट ऑफ कंट्री भी, इंडिया से भी मेरे पास ऑर्डर्स आते हैं, कनाडा से भी आते हैं माशाल्लाह। अच्छा, एक और अकाउंट होता है जिसमें आप अगर फर्ज करें कोई ऐप्स यूज़ कर रहे हैं, मोस्टली लोग लाइव आते हैं
वो वहाँ से अर्निंग करें। जैसे डिफरेंट ऐप्स हैं, जैसे टिकटॉक की हम बात करते हैं, मोस्टली लोग लाइव आते हैं, और भी बहुत सारी बीगो वगैरह के ऐप्स हैं, उनके लिए अलग से अकाउंट बनाए जाते हैं। वो अकाउंट के बारे में भी लोग कहते हैं कि मतलब आपने जब बाहर से अगर आपको पैसे आने हैं या आपने अर्निंग करनी है तो वो उन अकाउंट्स के थ्रू ही आती है, अदरवाइज आपके अकाउंट्स के थ्रू नहीं आती है। तो इसमें कोई हकीकत है? जी बिल्कुल है। पेपाल है, वो अकाउंट काफ़ी है कि भाई आपने उसी में ही पैसे आपके आ सकते हैं, इसके अलावा नहीं आ सकते। ओके, एक और भी है अकाउंट, मुझे उसका नाम याद नहीं है क्योंकि वो मोस्टली लोग बनाते हैं, जैसे टिकटॉक के लिए बना लिया या और डिफरेंट जो ऐप्स उनके लिए बनाते हैं ताकि उससे कुछ कर सकें। खैर नहीं हो, मुझे मलाइका ये बताओ कि आप अपने फ्रेंड्स को, अपने रिलेटिव्स को, और जो आपको इस वक्त देख रहे हैं, जो भी लड़के बच्चे सब आपको दिख रहे हैं, उनको आप एक क्या खास मैसेज देना चाहोगे कि आया इस फील्ड की तरफ आना ज़रूरी है, आना चाहिए, क्योंकि आप घर में बैठे बैठे कमा रहे हो, एसी में बैठ के आप कमा रहे हो। मतलब बाहर आप जा रहे हो ऑफिस में, वो एक हक है, आप जा रहे हैं, आपके फर्ज करो गाड़ी नहीं है तो आपने डिफरेंट ऐप्स इस्तेमाल करनी है, रक्षा ये कुछ करना है, या फिर आप टैक्सी करनी है, तो उससे बेहतर है कि आप घर में आराम से कमा लो। बस थोड़ा सा आपने यहाँ से काम लेना होगा, लेकिन आपने काम आराम से कर सकते हो। तो उनको क्या कहना चाहोगे आप? उनको मैं यही कहना चाहूँगी, ज़रूरी नहीं है कि आप ग्राफिक डिज़ाइनिंग ही ज्वाइन करें। आपके अंदर जो भी टैलेंट है, आपको लगता है कि जो चीज़ आपको ज़्यादा अच्छे से कर सकते हैं, आप उसको ही लेके चलें। जैसे लोग हैं मेकअप आर्टिस्ट हैं, वो उनको जो घर बैठे वो थोड़ा बहुत मेकअप करते हैं, अगर वो अपने आप को ज़्यादा इसमें प्रैक्टिस करें तो वो पॉलिश कर सकते हैं अपने आप को, और वो बड़े आर्टिस्ट भी बन सकते हैं। तो ज़रूरी नहीं है कि आप कोई एक स्पेसिफिक नीश ही रखें, आप अपने जो भी आपको इंटरेस्ट है आप उसको लेके चलें। काफ़ी लोग ऐसे हैं जिन्होंने अपने ब्रांड्स बना लिए हैं बड़े बड़े। ऐसा भी है। और अच्छा ये है कि आप जिस तरह हम कह रहे हैं कि डिजिटल मीडिया का इस्तेमाल आपको आना चाहिए, आप खुद भी सीख सकते हो। अब तो यूट्यूब पे हर चीज़ की आपको क्लासेस मिल रही हैं, आपको ऑनलाइन सारा कोर्स आपको करवा देते हैं, फिर आपको हर चीज़ खुद ही घर बैठे बैठे आप सीख लेते हो, आपको बहुत पैसे भी लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और यूट्यूब से मलाइका लोग कितना कुछ कमा सकते हैं। आप क्या समझते हो कौन सा ऐसा कंटेंट होना चाहिए कि जिससे लोग कंटेंट को सीखें, फिर उसको तख्लीक करें, फिर वो डालें, तो उससे लोगों को अच्छा खासा इनकम हो सकता है? इस हवाले में क्या कहना चाहोगे? आजकल तो कंटेंट इतना ज़्यादा हो गया है, बहुत ब्लॉगिंग हो गया है, मेकओवर हो गया है, इसके अलावा कुकिंग हो गई है, कुकिंग हो गया, हर चीज़ में लोगों ने मतलब कपड़ों की स्टिचिंग भी हो गई है, डिज़ाइनिंग भी हो गई है, और इसके अलावा और क्या कर सकते हैं? मतलब आप क्या समझते हो? और ज़्यादा इनको जो लोग करें तो ज़्यादा जल्दी उसका सब्सक्राइबर बढ़ सकते हैं। ज़्यादा जल्दी में तो ये है कि आप ब्लॉगिंग कर सकते हैं, व्लॉगिंग कर सकते हैं, और इसके अलावा सबसे जो लड़कियों के लिए बेस्ट है वो मेकअप कर सकती हैं। मतलब क्रिएटिविटी करनी चाहिए ना। नहीं, लड़कियां भी तो कर सकती हैं ना, वो भी ट्रैवलिंग कर सकती हैं, वो भी अपने व्लॉग्स बना सकती हैं, वो भी इजीली कर सकती हैं, कोई इतना मुश्किल काम तो नहीं है। आजकल की तो लड़कियां बड़ी माशाल्लाह एक्टिव हैं, सिर्फ मेकअप के अलावा बहुत कुछ कर रही हैं यूट्यूब पे। तो आप यूट्यूब को ज़्यादा करना चाहोगे, या इसके अलावा जो आपकी ग्राफिक डिज़ाइनिंग होगी, या आप रिसर्च जो होता है वो कर सकते हैं, आप कंटेंट राइटिंग कर सकते हैं? आप किसको ज़्यादा, आपका अपना इंटरेस्ट किस में है? मेरा इंटरेस्ट तो ज़्यादा ये अपनी फील्ड से रिलेटेड है, लेकिन मैं साथ में ब्लॉगिंग भी करती हूँ, छोटी मोटी, बहुत ज़्यादा नहीं बट थोड़ी बहुत करती हूँ, क्योंकि उसका इतना टाइम नहीं मेरा बचता, तो मैं वो साथ को भी करी हूँ। लेकिन अब मैंने सोचा कि इंशाल्लाह मैं फ्यूचर में जो है ना प्रॉपर ब्लॉगिंग स्टार्ट करूँगी, और उसके लिए मैं अभी मेरे पास फोटोग्राफर भी हो गया है, मेकअप आर्टिस्ट भी हो गया है, ड्रेस डिज़ाइनर भी मेरी कंफर्म हो गया है इंशाल्लाह कुछ टाइम तक, वो भी सारे। और वो भी इतने सारे लोग आपके पास हो गए तो सारे हमारे पास पहले भेज दो। बिल्कुल, ये बात भी है। जो मेकअप आर्टिस्ट है वो भी भेज दो, जो डिज़ाइनर है वो भी भेज दो। मलाइका, वो जब हम उनको ओके कर देंगे ना तो आपको तब दे देंगे, ठीक है? आपकी टीम हम ओके कर देंगे, सही हो गया? अच्छा मलाइका, एक आखिरी क्वेश्चन, मोस्टली लोगों को होता है ना कि हमें बहुत सारी प्रॉब्लम्स फेस करने पड़े, इतना कोई आसान नहीं है ये, बड़े इसमें इशू होते हैं, बड़े रोले होते हैं। एक क्लाइंट का तो आपने बता दिया कि यार उनको वो ठीक कराने में भी काफ़ी टाइम लग जाता है। इसके अलावा आपने कौन कौन से चैलेंजेस ऐसे फेस किए जिससे आपने कहा कि यार मुझे नहीं करना ये काम, बहुत मुश्किल है? कुछ ऐसा हुआ? ऐसा यही होता है कि सारे फैमिली में लोग कहते हैं कि भाई क्या है तुम आर्ट कर रही हो, इसमें क्या है, सारे करते हैं, लोग ऐसे बातें करते हैं। लेकिन जब वो देखते हैं कि भैया इसमें अर्निंग हो रही है, पैसे आ रहे हैं, तो फिर ये कहते हैं कि भाई वाकई में कोई चीज़ है। अब हमारी फैमिली में भी ऐसे लोग हैं कि जो देखते हैं कि भाई मलाइका भी अर्निंग कर रही है, तो उन्होंने भी छोटा मोटा काम स्टार्ट कर दिया हुआ इसी से रिलेटेड। नहीं, लोगों के अलावा आपको अपने काम में क्या प्रॉब्लम फेस करनी पड़े? मेरे काम में ऐसे तो कोई खास प्रॉब्लम नहीं आई, क्योंकि मेरा काम ये टोटली डिफरेंट है। बट ये कि 24 घंटे सेल यूज़ करके ना मुझे मेरे एक तो माइग्रेन स्टार्ट हो गया था, मेरी आईसाइट भी वीक हो गई थी। तो इस वजह से, क्योंकि मेरे पास लैपटॉप नहीं है, मैं इलस्ट्रेटर पे तो नहीं करती, मैं सब कुछ सेल पे ही करती हूँ। हाँ जी, तो इस वजह से ये कि 24 घंटे सेल में बंदा लगा रहे, तो फिर जैसे मेरी आईसाइट भी वीक होगी काफ़ी ज़्यादा, मुझे माइग्रेन का भी इशू हो गया। लैपटॉप क्यों नहीं इस्तेमाल करते? लैपटॉप पहले मेरे पास था, मैंने वहाँ पर भी काम किया, लेकिन ये कि ज़्यादा इजी मेरे लिए सेल पे था। उसके बाद लैपटॉप ख़राब हो गया,
फिर काम सारा सेल पे था तो फिर वो लेने की जरूरत ही नहीं पड़ी इतनी। लैपटॉप खराब हो गया, इसने ठीक नहीं करवाया, क्यों पैसे कम पड़ गए थे? नहीं नहीं, करवाने की बात है, क्योंकि एक वो लेके भी मैंने क्या करना है, क्योंकि मेरा उस पर यूज़ ही नहीं है, मैं सब कुछ सेल पे ही करती हूँ और एक इतना फ्लो हो गया ना कि अब मुझे लैपटॉप की जरूरत भी नहीं है। अच्छा, ये तो और अच्छी बात है कि मतलब आप बैठे बैठे कहीं लेटे लेटे भी कर लेती हो, जी, बिल्कुल। लैपटॉप ना आपको बैठना पड़ेगा, ठीक है, ये अब लेटे लेटे भी कर लेती हैं, क्या बात है। खैर ग्राना गुतन को उम्मीद लरम चुनन मलाइका ना बता सो डेढ़ सीजन सिद्ध कड़ी चे मलाइका डेजत माशाल्लाह कार की तासु हमदा कार कलशो जक तास माउल चुनन सबाखो तास तो अकेडमी तक लगने दा पकार या तास तो कोर्सेस अगसलम दी पकार तास यूट्यूब माने दे कम द लाइव सेशन खलक वर की दिन अल कम द खलक प्रॉपर फुल लेक्चर पर यूट्यूब माने वर की एट अल तास सीजन द कवले सो और कोर की पनास्ते माने डेढ़ जाते पैसे एम घटले सो बल जिंदगी पखपला सो कते सो ग्राना गुतन को जकी पर वो जकी चकम द रेसिपी हम डिश उठा जकी दा रेसिपी तो है डिश रेसिपी दे मुकम्मल शवा बिल्कुल बड़ी तासो मखाम माशा शाम पखले के ढेर ज़बरदस्त स्पेशल काबली पुलाव तासो मखाम स्क्रीन में खारे दासो कोर के खमखा ट्राई के और ढेर मज़ेदार रेसिपी दा ढेर स्पेशल पर तरीके बन जोड़ शो दा चार मुदा एपिसोड मिस कर दा शफे के यूट्यूब पर लाइव अगर यूट्यूब पर कते शे और तासो खमखा गल देना दा रेसिपीज दे कोरिश बिल्कुल ग्राना गुतन को यूट्यूब माध्यम के तलाशी पर सोशल मीडिया माध्यम देना लो चकम मुझे रिपीट हम लगी माखा से 12 बजे मुझे रिपीट प्रोग्राम हम लगी तासो आगाम का तला सो थैंक यू सो मच मलाइका प्रोग्राम में आने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। और आप जैसे बच्चों से जो है बाकी बच्चे बहुत कुछ सीखेंगे। मोस्टली बच्चे कहते हैं ना कि मतलब नहीं मैं तो ये कर रहा हूँ, मैं तो वो कर रहा हूँ, तो वो ज़रा काम से जान छुड़ाने के बहाने होते हैं, बट मलाइका को देख के बहुत कुछ से लोगों को सीखने को मिला। ग्राना गुतन को प्रोग्राम चकम दे वक्त टाइम दा अहम तकरीबन ख़त्म शुए इंशाल्लाह ताला सारा मुलाकात की सबा पर माता माँ पूरा टीम दे वक्त राखो इजाज़त। अल्लाह हाफिज़, पाकिस्तान जिंदाबाद।